बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सियासी लोग विद सादिया मसूद आपकी खिदमत में प्रोग्राम पेश करने जा रही हूँ। जनाब, जैसा कि आप जानते हैं कि कल वज़ीर आज़म के दो मामले ख़ुसूसी जो हैं वो मुस्ताफ़ी हो जाते हैं। वज़ीर सेहत डॉक्टर ज़फ़र मिर्ज़ा और तानिया जो डिजिटल पाकिस्तान फाउंडेशन की कंपनी को चला रही थी। एलिगेशन ये है कि डॉक्टर ज़फ़र जो हैं वो अद्वियात के मामले में काबीना को सेटिस्फाई नहीं कर सके और दूसरी तरफ तानिया जो हैं वो इस कंपनी की चेयरमैन खुद से बन जाती हैं। जब इन्वेस्टिगेशन होती है तो इस पर वो जवाब नहीं दे पाती हैं और उनको मुस्ताफ़ी होना पड़ता है। ये मामला इतना इजी नहीं है। लेटर ऑन बाद में ये पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ा मसला बनकर उभर सकता था, जिसकी वजह से उनसे इस्तीफे जो हैं वो तलब कर लिए गए हैं। इस पर हम बातचीत करेंगे और इसके अलावा हम बात करेंगे कि कल काबीना में बड़ा एक बार फिर से हंगामा खेज इजलास होता है और कौमी मफाद को नज़रअंदाज करते हुए एक दूसरे के ऊपर इल्ज़ामात की बारिश की जाती है। इस पर हम लोग बातचीत करेंगे और नैब के हवाले से बात करेंगे कि अपोजिशन नैब के हवाले से जो तजवीज़ हुकूमत को देती है, हुकूमत इसको NRO के साथ क्यों जोड़ती है, इस पर हम बातचीत करेंगे। और आज स्टूडियो में मुझे ज्वाइन किया है जी जनाब, इस वक्त स्टूडियो में हमें ज्वाइन किया है जिनका ताल्लुक नून लीग से है और बिजनेस के दुनिया में भी अपना लोहा मनवा चुके हैं, किसी इंट्रोडक्शन के मोहताज नहीं है। जुबैर अहमद इंसारी साहब मेरे साथ मौजूद हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। सर, चूंकि आपका ताल्लुक जो है वो नून लीग से भी है, तो कल एक इजलास होता है कौमी असम्बली में, इतने पैसे लोगों के उसके ऊपर इन्वेस्ट होते हैं और वहाँ पर हुआ क्या, एक बार फिर से आपकी पार्टी ने जो है कौमी मफाद को नज़रअंदाज कर दिया, क्या कहेंगे? असल सूरत हाल यह है कि मतलब उस समय नून के पाकिस्तान में कई अरसा तक हुकूमत कर चुकी है और पाकिस्तान के तमाम मामला को बखूबी इनको अंदाजा है। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सूरत हाल यह है कि वो अपनी बची हुई साख को बचाने के लिए अब डंडे इस्तेमाल कर रहे हैं, तरह तरह की ऐसी चीजें असम्बली में पेश कर रहे हैं कि जो वो नहीं कर सकते। तो हम उनका किसी भी इस चीज का हिस्सा बनने वाले अब नहीं है, क्योंकि तहरीक इंसाफ को जिस तरह से अवाम ने यकसर मुस्तरद कर दिया और पाकिस्तानी कौम जो है इस वक्त बिल्कुल तहरीक इंसाफ के अगेंस्ट खड़ी हुई है, तो हम किसी इसी चीज का हिस्सा नहीं बनना चाहते जो पाकिस्तान के लिए ये कुछ ऐसा गंद छोड़ जाए जिसको साफ करना बाद में बहुत मुश्किल हो। जुबैर साहब, मुश्तरका इजलास बुलाया गया था, दोनों अपोजिशन भी यहाँ पर मौजूद थी और PTI के लोग भी वहाँ पर मौजूद थे, बट मामला ये है कि ख्वाजा साहब ने जो है वहाँ से मामला जो है वो स्टार्ट कर लिया और एक दूसरे पर इल्जाम लगाने शुरू कर दिए। तो ये आप जरा देखिए कि लाखों रुपए इन्वेस्ट होते हैं लोगों के, जब एक इजलास होता है तो कौम को तो एक तरफ दोनों पार्टियों ने छोड़ दिया ना। जी, आपने बिल्कुल सही फरमाया, लेकिन गुजारिश ये है कि असम्बली में बैठ के बातें करना और ग्राउंड रियलिटी में बहुत फर्क है, क्योंकि ये लोग ग्राउंड शूटर नहीं है, पैराशूटर्स हैं। ग्राउंड शूटर्स जो है वो आवाम की बात करते हैं, पैराशूटर्स जो है वो भागने की बात करते हैं। इनके जो गुब्बारे से अब असम्बली को तमाशा का अपनाना चाहते हैं जो नहीं करने देंगे। आप देखिएगा कि बात बाकी लगी जिस तरह से पाकिस्तानी अवाम इनके सर पे सवार हो चुकी है और पाकिस्तानी अवाम इनको यहाँ से निकालने के लिए बिल्कुल तैयार बैठे हैं। तो हम किसी उस हिस्सा नहीं बनना चाहते उस चीज का असम्बली में, जो कल ऑन द रेकर्ड ये बात रह जाए कि मुस्लिम नून ने भी इनका साथ दिया है। अच्छा, तो देखिए ना, उसमें तो बड़ी सीधी सी बात है कि कुछ तरमीम करनी थी और वो तरमीम आपको भी जो है वो एक्सेप्टेड थी आप लोगों की तरफ से भी, तो बाद में इतना हंगामा जो है उसको करने की जरूरत मेरा ख्याल है कुछ समझ में नहीं आती है। देखें जी, नैब की जो सूरत हाल है वो पूरी पाकिस्तानी कौम को पता है कि नैब की सूरत हाल कौन उसकी उंगलियां हिला रहा है, नैब को चलाने वाले कौन है। पाकिस्तानी कौम भी देख रही है, मीडिया भी देख रहा है कि नैब ने जितने आज तक केसेस किए और जिस तरह के भी केसेस हुए, आप देख ले कोई एक केस बताएं कि जो नैब ने किया हो और वो जाके हमारी आला अदालतों में, अदालत उज़्मा में या अदालत आलिया में कहीं पे भी कोई ऐसा उन्होंने इसको कबूल किया हो, किसी का एक का बता दो। ये सिर्फ और सिर्फ एक दूसरे को मलाइन करने वाली बात है, लेट डाउन करने के लिए जाली केसेस बनाए जाते हैं। तो हम तो चाहते हैं जो हमने पेश किया असम्बली के अंदर आके, जो हमारा उनका तय हुआ थे मामला, वो यकसर आके असम्बली में बदल गए। तो हमने उनको देखा सारा मामला से वही तो मामला ही नहीं है, कुछ और करने वाले हैं, एक नया शब खून मारने की तैयारी करने वाले हैं, तो हम वहां से पीछे हट गए। असल सूरत ये है कि आपने देखे कि मैं ख्वाजा आसिफ का केस देख लें, आप शाहिद खान अब्बासी का केस देख लें, आप
رانا ثناء اللہ کو دیکھیں, آپ خواجہ سعد رفیع کو دیکھ لیں, کسی بندے کو رانا ثناء اللہ کے ساتھ جو جگ سائی ہوئی ہے پوری دنیا نے دیکھا ہے. تو اس قسم کے جو معاملات ہیں وہاں پہ کروڑوں روپے جو خرچ ہوا, ایجنسیوں کے پیسے خرچ ہوتے ہیں, انویسٹیگیشن پہ جو ایک ایک بندے پہ آپ نے کروڑوں روپے خرچ کرنے کے بعد میں آپ کے پلے کچھ نہیں ہوتا, آپ جھوٹ کے سہارے سے لے کے آگے چلتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں پوری قوم اس کو دیکھ رہی ہے, اور جس طرح سے جو پاکستانی عوام کا ان لوگوں نے حال کیا ہے, میں یہ کہتا ہوں کہ ان کو کسی بھی اپوزیشن کی ضرورت نہیں ہے. میری بہن, یہ ان کے غبار سے ہوا نکل چکی, اور ان کی وہ تمام چیزیں جو کنٹینر پہ کھڑے ہو کے خان صاحب نے کہا تھا, کون کون سا تھوک ہے جو تحریک انصاف کو خود چاٹنا نہیں پڑ رہا, کہ جو چیز انہوں نے کنٹینر پہ کھڑے ہوئے کہیں وہ خود ان کے سامنے آ رہی ہے اور اسی کی نفی کرتے جا رہے ہیں. آپ اس میں ان کے اپنے اتنے معاملات ان کے. زبیر صاحب, آپ جس کیسز میں نون لیگ جس کیسز میں اس وقت پھنسا ہوا ہے, یہ آپ لوگوں کے پہلے سے ہیں, گورنمنٹ نے کوئی نئے کیس تو آپ کے لیے نہیں بنائے نا؟ نہیں, دیکھیں بات یہ ہے کہ نئے کیسز کی حد کا بات کریں, کیا ہیروئن کا کیس رانا ثناء اللہ کا پہلا بنا ہوا تھا, یا یہ ہمارے سعید خاقان عباسی پہ جی کا کیس پہلا بنا ہوا تھا, یا خواجہ سعد رفیع کے اوپر جو کیس انہوں نے ڈالے پہلے بنے ہوئے تھے؟ اور رہی بات میاں نواز شریف اور میاں شہباز شریف کی, تو کتنی ایجنسیوں سے کتنی بار بھگتانا ہے بھائی. مشرف نے اپنا بھگتا لیا, بے نظیر نے اپنا بھگتا لیا, جس کا دل کرتا ہے پرانے کیسز 20 سال پہلے جائیں, 20 سال پہلے آپ عدالتیں آپ کو بری کر دیتی ہیں, پھر نئے حکمران آتے ہیں ان کو زندہ کرتے ہیں. تو یہ تو ایک ایسی چال ہے جو کبھی ختم نہیں ہونے والی. ایک چھوٹی سی مثال میں آپ کو دیتا ہوں کہ 432 لوگ تھے جی پیناما کے کیس میں, جس میں سے ایک میاں نواز شریف کو پکڑا, پورے 2 سال تک ان کی کریکٹر کو برباد کیا گیا, میڈیا کے اوپر ٹرائل کیا گیا, کریکٹر کو اسیسینیشن کیا گیا, اور پھر اس کے بعد فیصلہ کیا آیا؟ پاناما کا سے کچھ حاصل نہیں ہوا, بلکہ اقامہ پہ فیصلہ آ گیا. اور اقامہ ریزیڈنس پرمٹ کو کہتے ہیں, جو ہمارے اوورسیز پاکستانی ہے وہ گالی بنا کے اقامہ پیش کیا گیا. کہ آپ دیکھیں کتنا بڑا آپ نے شور مچایا تھا, پاناما پاناما پاناما, اور کتنا شور مچانے کے بعد جب آپ پہنچے اس جگہ پہ اور جب آپ نے انویسٹیگیٹ کیا تو کچھ نہیں ملا. تو جب کچھ نہیں ملا تو آپ نے اقامہ کا بہانہ بنا کے اور اس کو آپ نے لیٹ ڈاؤن کروا دیا. تو یہ ساری چیزیں پاکستانی عوام بڑے غیور لوگ ہیں, بڑی چیز کو بڑا غور سے مشاہدہ ڈیپلی کرتے ہیں, اور انہوں نے یہ دیکھ لیا ہے. میں نے اپنی پوری زندگی میں جو سیاسی جدوجہد ہم نے آج تک کی ہے, میں نے آج تک کسی بھی ایسی حکومت کا اتنی جلدی عوام کے سامنے مرائل گرتا ہوا نہیں دیکھا جو سلوک انہوں نے تاجروں کے ساتھ کر دیا. اب مجھے چھوٹی سی بات بتائیے گا کہ عید کے دن ہے اور پھر تاریخیں بھی وہ والی ہیں جب تاجران اپنے ملازمین کو سیلریز دیتے ہیں, 1 تاریخ ہے, 2 تاریخ ہے, کرائے انہوں نے دینے ہوتے ہیں. اس وقت آپ نے پورا مہینہ پورا سال تو آپ کہیں جی کاروبار کھول کے رکھیں. پرائم منسٹر کہتا ہے کہ جی غریب آدمی مر جائے گا, بھوکا مر جائے گا, میں اس لیے جو ہے سختی نہیں کرتا لاک ڈاؤن میں. لیکن جب عید کے دن آتے ہیں, جب ریڈی بان کو پیسے لے کے اپنے گھر جانا ہے, ہم نے پیمنٹس کرنی ہے, اس وقت آ کے آپ لاک ڈاؤن کر دیتے ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ان کو چاہیے تھا 24 آورس بزنس کھولتے تاکہ عوام کے اوپر اور تاجر دکانداروں پہ بوجھ کم پڑتا, لوگ جو ہے وہ ایک دم نہ نکلتے. اب سنا جی کل یہ لاک ڈاؤن کھول رہے ہیں, اب مجھے آپ بتائیے گا کہ کل اگر یہ لاک ڈاؤن کھولیں گے تو پھر رش ہوگا. میری سمجھ سے باہر ہے کہ انہوں نے کس طرح سے عوام کو لے کے چلنا ہے. ایک بھی بندہ کوئی انٹلیکچوئل ان کے پاس ابھی تک نہیں میری سمجھ میں آیا جو ان کے پاس کوئی ویژن ہوتا کہ کوئی قوم کو لے کے چلتے. ہر شعبہ زندگی میں فیل ہو گئے. ڈالر کو کنٹرول نہیں کر سکے, 100 روپے کا ڈالر تھا جس کو انہوں نے 160 پہ پہنچایا. نہ کوئی امپورٹر رہا نہ کوئی ایکسپورٹر رہا. پاکستان کا جی ڈی پی آپ گریڈ دیکھ 5.6 تھا, مائنس میں چلا گیا. بھائی کون سی ایسی بات ہے جس کو آپ نے پورا کیا ہے؟ اب آپ دیکھیں اتنے کیسز آپ کے پڑے ہوئے ہیں, نہ آپ کے پاس فورن فنڈنگ کیس کا جواب ہے, نہ آپ کے پاس مالم جبا کا جواب ہے, نہ آپ کے پاس ہیلی کاپٹر کیس کا جواب ہے. اور آپ دیکھیں کہ پشاور کا بی آر ٹی منصوبہ آپ دیکھیں کہ ہمیں تانے دیا کرتے تھے جی 30 ارب کی بنا دی, 30 ارب کی بنا دی, 27 ارب کی نہیں بنائی. آج وہ منصوبہ 5 سال ہو گئے اور 130 ارب پہ چلا گیا. لیکن احتساب تو وہ اپنے لوگوں کو بھی نہیں چھوڑ رہے نا. ابھی دیکھیں وزیر صحت ڈاکٹر ظفر صاحب کو جو ہے انہوں نے استعفیٰ لے لیا ان سے, تو وہ اپنے لوگوں کا بھی یہ ان کی بیچاروں کی اوقات نہیں چھوڑنا. اصل میں ان سے کچھ ہوا نہیں. جیسے شبرزادی تھا, شبرزادی کو بلایا, اس نے بیچارہ نے آگے اس کو پتہ ہی نہیں ہے. آپ ورلڈ بینک سے بندے بلا لیتے, آپ کے پاس تو پاکستان کے انٹلیکچوئلز کہاں گئے؟ کہاں گئے وہ لوگ جو آپ کہا کرتے تھے رائٹ پیپل فار رائٹ جاب؟ کہاں چلے گئے وہ آپ کے جو بڑے برین تھے جو کہتے تھے پاکستان کے اتنے بڑے برین ہمارے پاس ہے؟ فردوس عاشق امان آپ کے پاس ہے, آپ کے پاس جناب یہ چٹھا صاحب آپ کے پاس ہے, یا آپ کے پاس یہ بابر امان ہے. کون سے برینز کی بات کرتے ہیں؟ یہ جو بھی الیکشن ہارے, آپ دیکھیں نا فردوس عاشق امان نے 37,000 ووٹ سے الیکشن ہارا, اس کے باوجود انہوں نے اس کو مشیر اطلاعات بنایا.
डॉक्टर यास्मीन राशिद अपने इलाके में बहुत बुरी तरह से हारी। जब आप पिटे हुए लोगों को ला के अवाम के सामने दोबारा खड़ा कर देंगे तो कहाँ की जमहूरियत बाकी रह जाती है? अवाम किसका मुंह देखेंगे? असल में इनके पास तो अपना है ही कुछ नहीं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वो लोग जिन्होंने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने निकाल दिया, काफ लीग के वो लोग जो थके हुए रह गए थे, वो सब लोग मिल के एक चूचू का मुरब्बा बनाया जिसका नाम तहरीक इंसाफ बना। और उस तहरीक इंसाफ ने अवाम का जो हाल किया, बीबी आप देखें कि हम लोग कभी राशन तकसीम किया करते हैं तो 275 रुपए का हम लोग थैला मंगाया करते थे नवाज शरीफ हुकूमत में, 10 किलो का बैग। आज वो बैग 700 रुपए का है। भाई अवाम को ये नहीं पता कि आपने असेंबली में करारदाद पेश किया है, नहीं भी। आप देखें कि आटा चोर कौन है, चीनी चोर कहाँ है? आपके दाएं बाएं आटा चोर और चीनी चोर बैठे हुए हैं। आप एक इन्वेस्टिगेशन करते हैं, आपका FBI एक इन्वेस्टिगेशन करता है, FIA एक इन्वेस्टिगेशन करता है, पता चलता है कि जनाब 2-3 नाम बड़े दाएं बाएं ATMs के नाम आ गए। आप खान साहब कहते हैं कि जी मैं खुद इनकी इन्वेस्टिगेशन कराऊंगा। अब जब इन्वेस्टिगेशन के लिए साहब बहादुर को बुलाया जाता है और इन्वेस्टिगेशन होती है तो कमाल है, पाकिस्तानी कौम हंस हंस के उस दिन एक रेडी बांध पे मैं फल खरीद रहा हूँ और टीवी पे प्रोग्राम चल रहा है, वो बता रहा है जी आटा चोर चीनी चोर कौन थे और इन्वेस्टिगेट क्या हुआ जी, सलमान जो है शहबाज, उसकी इंक्वायरी निकलाई 2017 की। बट नॉनसेंस। आप इंक्वायरी कर रहे हो जहांगीर तरीन की, आप कर रहे हो खुसरो बख्तियार की, आटे का चीनी का बहरान जो आया, आप उनकी इंक्वायरी कर रहे हो और आप बता रहे हो कि जनाब सलमान शहबाज। वो छोड़ दो उनको, मैं कहता हूँ आप कहते हैं वो चोर थे, वो डाकू थे, वो सब कुछ थे। भाई आप तो रियासत मदीना वाले हैं ना, आप तो पाक लोग हैं। एक कोई काम ऐसा बताएं जो पाकिस्तान की फलाह के लिए कोई ऐसा मंसूबा है जिसको आपने मुकम्मल किया। हमारी तख्तियों पे अपनी तख्तियां लगा रहे हैं, हमें तो समझ नहीं आ रही है कौन सा ऐसा मंसूबा है। अब जो नए मंसूबों की बात करते हैं, अब 10 अरब दरख्त की खान साहब ने बात कर दी जी, मेरे पास वो जो टाइगर फोर्स है वो इंशाल्लाह 10 अरब दरख्त लगाएंगे। अब 3 साल है, आप पढ़ी लिखी है बीबी, मुझे बात बताइएगा कि 3 साल के 1095 दिन बनते हैं, 1095 डेज बनते हैं, और अगर 10 अरब को आप डिवाइड करें 1095 पे तो 91 लाख दरख्त डेली लगाना पड़ेगा। 91 लाख। यार पागल समझते हैं, खुद भी पागल है, हमें पागल बना रहे हैं। इसलिए पता ही नहीं है वो क्या कह रहे हैं। कि देखिए कि अगर 3 साल में आपने 10 अरब दरख्त लगाना है तो क्या आप ये मनसूबा आप इम्प्लीमेंटेशन कर सकते हैं? आप एक और बात, 1 करोड़ नौकरी का आपने कहा, आपने 40 लाख बंदे बेरोजगार कर दिए, 50 लाख घर आपने बनाने थे, आपने लोगों के घरों के चूल्हे ठंडे करवा दिए। कोई मंसूबा नहीं है। 350 डैम कहाँ गए जो आपने बनाने थे? आपको हुरे नजर आती हैं, आप इंजेक्शन लगाते हैं, आप चर्च की फैक्ट्रियां लगा रहे हैं। प्राइम मिनिस्टर साहब कहते हैं कि जब पाकिस्तान मेरे हाथ में आता है तो वो ऑलरेडी जो है वो खत्म हो चुका होता है। आपने बेचे कट्टे बच्चे बेचने के बाद 30 लाख का आप मुशायरा करा देते हैं। तो कोई किसी किस्म का कोई विजन इनके पास नहीं है जी, बिल्कुल सारे गवर्नमेंट। अच्छा जुबैर साहब, मैं जरा आपकी तहरीक के हवाले से आपके इक़दामात जो हैं उन पर बात करना चाहूंगी कि अभी आप लोग APC के हवाले से मुझे बताइए, आप लोग अपोजिशन के साथ मिलकर जो है वो एक तहरीक चलाने जा रहे हैं, तो कौन इसको लीड कौन करेगा? जी सबसे बड़ी इस वक्त मैं आपको हकीकत अंदर की बात बताऊं, पाकिस्तान का वो हाल है कि हम अभी चाहते हैं कि खान साहब अपना टेन्योर पूरा किए। उसकी वजह क्या है? ये कर ही नहीं सकते हैं। इनके पास तो शायद 2-4 महीने की भी ताकत नहीं रही। जो अवामी जो पजराई होती है या अवाम किसी को जलील करना चाहती है, ताकत का सरचश्मा अवाम होती है। ये जो बैलेट की ताकत है ना, बैलेट की ताकत ये बहुत स्ट्रांग होती है। जब आप किसी से बैलेट की ताकत छीनते हैं, आप इलेक्टेड और सिलेक्टेड का फर्क भूल जाते हैं। आप 72 घंटे के बाद जब रिजल्ट भेजते हैं, अपनी मर्जी का इलेक्टेड को सिलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर को इकट्ठा करते हैं, तो मैं ये समझता हूं कि पाकिस्तानी अवाम पे जो शबे खून मारा गया था, वो शबे खून अब रंग ला रहा है। इनके पास कोई विजन नहीं है। झूठ बोला इन्होंने पूरा 126 दिन इन्होंने अवाम को कंटेनर पे खड़े होकर बेवकूफ बनाया। एक बात प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान की जो कंटेनर पे खड़े होकर उन्होंने की वो पूरी हुई हो कहीं, तो आप मुझे बताएं। अपनी की हुई बातों की नफी उन्होंने की। वो कहा करते थे $1 के मुकाबले में रुपया अगर बढ़ जाए और डॉलर बढ़ जाए तो 70 अरब का नुकसान होता है। अच्छा जुबैर साहब, हम अपने पॉइंट की तरफ आते हैं। जुबैर साहब, मेरा क्वेश्चन आपसे ये था कि इस तहरीक को लीड कौन करेगा? और अगर आप हुकूमत को गिराना नहीं चाहते, आप चाहते हैं कि हुकूमत अपना टाइम पूरा करे, तो फिर ये तहरीक का मतलब क्या है? नहीं देखें, हमने अपनी आवाम को अवेयरनेस देनी है। हम ये तहरीक जो लेके आ रहे हैं, ये इनकी नाअहलियों पर हम पर्दा डालने वाले, हम इनकी नाअहलियों को उजागर करने वाले हैं। जो एज ए पोजीशन हमारा काम है, हम आवाम को बताना चाहते हैं कि ये जो हुकूमत है, ये सिरे से कोई हुकूमत नहीं है। ये एक चूचू का मुरब्बा है। इनके पास कोई विजन नहीं है, इनके पास कोई लोग नहीं है। ये किसी किस्म का
ان کے پاس تجربہ نہیں ہے، نااہل ترین لوگ شامل ہیں، سب کے سب چور ڈاکو لٹیرے شامل ہیں اس میں، اور انہوں نے 2 سال تک صرف پکڑ دھکڑ کی، انہوں نے ریاستی دہشت گردی کی، انہوں نے جھوٹ کا سہارا لیا، انہوں نے لوگوں پہ جعلی ہیروئن کے کیسز بنائے، انہوں نے پاکستان مسلم نون کے تمام لیڈران کو اسیری، اب دیکھیں حمزہ شہباز کا قصور آپ مجھے بتائیں، 1 سال ہو گیا اس بندے کو جیل میں انہوں نے بند کیا ہوا ہے، مجھے بتائیں کیا قصور ہے، کوئی کیس بتائے، کوئی دنیا میں پوری دنیا میں کہیں ایسا ہوا ایک بندے کو 1 سال کے لیے آپ جیل میں بند کر دیں، آپ اس کا کیس نہیں کاٹ سکے، اس کو ایف آئی آر نہیں کر سکے، صرف ریاستی دہشت گردی۔ اور میں آپ کو بتاؤں یہ جو بیج انہوں نے خان صاحب نے بویا ہے نا کہ طاقت کا سرچشمہ عوام نے، طاقت کا سرچشمہ ڈنڈا ہے، تو یہ ڈنڈا اس حکومت کے بہت بڑی بری طرح سے گلے پڑنے والا ہے۔ ہماری حکومت آئے گی، ہمارا یہ پروگرام تھا پہلے کہ ہم انشاءاللہ تعالی بڑے آرام سے سکون سے پاکستانی قوم کو آگے لے کے جائیں گے، لیکن جتنی ریاستی دہشت گردی انہوں نے پاکستانی قوم کے ساتھ کر دی اور مسلم نون کے ساتھ، آپ دیکھیں نا رانا ثناء اللہ صاحب کو انہوں نے جعلی ہیروئن کا جو کیس بنایا اور وہ جو سی سی ٹی وی کیمرے چلے انہوں نے تمام کیس کو جھوٹ ثابت کیا، انہوں نے کہا کہ 2 گھنٹے انویسٹیگیٹ کیا، 21 کلو ہیروئن برآمد کی، ہم اتنے ہفتے سے ان کے پیچھے لگے ہوئے تھے، ان کے فیملی بیٹھی ہوا کرتی تھی، یہ پکڑا نہیں کرتے تھے، اور اس کے بعد جب پکڑ لیتے ہو اور آپ یہ پوری انویسٹیگیشن ہوتی ہے تو جو سی سی ٹی وی کیمرے لگے ہیں بتاتے ہیں کہ 14 منٹ کے بعد رانا ثناء اللہ اپنی گاڑی میں سے پل کراس کر جاتا ہے۔ آپ نے تو 2 گھنٹے وہاں رکے تھے، آپ نے ہیروئن برآمد کی تھی کوئی، اور پھر جب یہ ذلیل ہوئے، جب آپ کورٹ میں جاتے ہیں بڑے جج بیٹھے ہوئے ہیں تو فیصلہ کیسے عدالت کا فیصلہ بولتا ہے؟ کل کو دیکھیں بٹو کو سزائے موت ہوئی، مولوی مشتاق کے جنازے میں شہد کی مکھیوں نے حملہ کر دیا، ایک ذات آسمان پہ بیٹھی جو فیصلہ کرتی ہے بدلہ لیتی ہے، اور تاریخی فیصلہ آج تک ذوالفقار علی بھٹو کو عدالتی قتل قرار دیا جا رہا ہے۔ اس کی وجہ ہے کہ کل تاریخ میں فیصلے بولے جائیں گے کہ آپ نے کیا ظلم کیا نواز شریف کے ساتھ، کیا قصور تھا نواز شریف کا، کیا قصور تھا شہباز شریف کا اور حمزہ شہباز کا، صرف حکومت کے لیے، ان نااہلوں کے لیے۔ آج یہ نااہل جو ہیں یہ ان لوگوں کے گلے پڑ چکے ہیں جو ان کو محبت اور پیار سے لے کے آئے تھے۔ اچھا سر، یہ تحریک اگر چلا رہے ہیں، 2 پارٹیاں مل کر چلا رہی ہیں، نون لیگ اور پیپلز پارٹی کی، لیکن اگر پس منظر میں جائیں تو ان کے آپس میں بھی حالات کچھ بہتر نہیں رہے۔ یہ جو الزامات ہیں ایک دوسرے پر آپ لوگوں نے پہلے سے لگائے ہوئے ہیں، ایک دوسرے کو پہلے سے آپ لوگ چور چور کہتے ہیں اور اس وقت آپ اکٹھے مل کے چل رہے ہیں، تو یہ کیا آپ لوگوں کے مفاد ایک جیسے ہیں، اس وجہ سے آپ لوگ یہ تحریک چلا رہے ہیں؟ دیکھیں جی بات یہ ہے کہ یہ سب سے بڑی نااہلی عمران خان کی ہے کہ اس نے 2 مخالفین کو ایک کر دیا۔ میں سمجھتا ہوں کہ رانا ثناء اللہ کا قد کاٹ ہماری جماعت میں تو تھا، لیکن جو حرکت انہوں نے کی اس سے رانا ثناء اللہ کا قد کاٹ بہت بڑھ گیا۔ اس کی وجہ یہ کہ ان کو اوچھے ہتھ کنڈے کرنے کا بہت شوق ہے، اس کی وجہ سے آج دونوں وہ سیاسی پارٹیاں جو ایک دوسرے کے ساتھ دور دور بیٹھتی تھی، انہوں نے دیکھا کہ پاکستان کو برباد ہونے سے بچانا ہے، انہوں نے دیکھا کہ پاکستان کو لٹنے کے لیے یہ تو وہ لوگ آ گئے۔ دیکھیں آپ چھوٹی سی میں آپ کو مثال دیتا ہوں کہ کتنے ہزار میٹرک ٹن چینی افغانستان ایکسپورٹ کی جاتی ہے، ابھی ترین صاحب نے کی اور مظفر بختیار نے مل کے کی، اور وہ اتنی چینی ایکسپورٹ کرنے کے بعد جب پتہ لگتا ہے تو چینی تو گوداموں میں پڑی ہے، ریبیٹ لینے کے لیے پیپروں میں ایکسپورٹ کر دی گئی اور کروڑوں اربوں روپیہ ڈالرز کے حساب سے انہوں نے وہاں پہ ریبیٹ لے لی۔ اب مجھے بتائیں اس قسم کی چوریاں، اب جب آپ آٹے کو انہوں نے غائب کر دیا، گندم غائب کر لی، اور اس کے بعد جب گندم تھی اس کو کہا کہ ہم نے ایکسپورٹ کر دیا افغانستان، دوبارہ امپورٹ کیا، اربوں روپے اس میں کمایا۔ انہوں نے اتنا بے وقوف بنایا پاکستانی قوم کو، انہیں پتا تھا کہ اب ان کے دن تھوڑے رہ گئے ہیں، جتنا ہو سکتا ہے جیسے ہو سکتا ہے لوٹ لیا جائے۔ اچھا سر، نیب کے جو ترمیم میں چینجنگز ہے اپوزیشن کی طرف سے جو انہوں نے دی ہے، اس پر حکومت جو ہے اس کو این آر او کے ساتھ جوڑ رہی ہے، تو اس کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ کیا واقعی آپ لوگ این آر او مانگ رہے ہیں؟ نہیں، نیب کے معاملات میں بہت زیادہ سنجیدہ ہے، کیونکہ سب سے زیادہ ڈسے گئے ہیں نیب مسلم نون ڈسی گئی ہے۔ اور ایک بات مجھے بتائیں، نیب کیا آپ چاہتی ہے کہ ایسے ادارے بنے جو فیک مقدمات بنائے، ایسے ادارے بنے جو بیچارے مستحق لوگ ہیں عدالتوں میں سے بری ہونے کے، ان کو بلا وجہ تو زبیر صاحب اس میں چینجنگز ہو سکتی ہیں نا، اس میں کچھ امینڈمنٹس ہو سکتی ہیں، اس کو ریفارم کیا جا سکتا ہے۔ آپ لوگ کہتے ہیں سرے سے ختم کر دیا جائے، تو یہ تو پھر ٹھیک نہیں ہے۔ ایک ادارہ دیکھیں، اگر آپ نے یہ کہا تھا کہ ہم سٹیل مل کو چلا کے دکھائیں گے، آپ نے اسے سرے سے ختم کیوں کیا؟ وائی؟ جب ایک چیز آپ کو لگ رہا ہے کہ اس کا وجود جو ہے وہ آپ کی جمہوریت کے لیے خطرہ بن چکا، وہ یہ خطرہ بن چکا کہ جتنے نیک لوگ تھے آپ جب مرضی ان کو چور ثابت کر دیں، جب مرضی ان کو ساتھ ثابت کر دیں۔ اگر ایک ادارہ یا نیب کا کوئی ایک بندہ ایسا نیب پکڑے
کہ انہوں نے پکڑا, پکڑنے کے بعد عدالت عظمیٰ یا عدالت عالیہ نے سزا دے دی. تو ہم کہیں بھی نیب نے تو بالکل صحیح کام کیا, صحیح بندہ پکڑا, چور پکڑا, تو عدالت نے ان کو سزا. عدالت تو سرزش کرتی ہے نیب کی کہ آپ نے یہ غلط کیا ہے, آپ نے غلط قانون. اور پھر سب سے بڑا جو تو اس میں درجہ بندی تو ہو سکتی ہے نا. ایف آئی اے میں میری سن لیجیے گا کہ ایف آئی اے میں جب آپ کوئی ملزم کو پکڑتے ہیں اس کا پہلے آپ انویسٹیگیٹ کرتے ہو, بعد میں اس کو گرفتاری ڈالتے ہیں. لیکن نیب پہلے 90 ڈیز کے لیے ملزم بندے کو پکڑ لیتی ہے, اس کے بعد انویسٹیگیٹ کرتی ہے. اب وہ اس کے ساتھ جو تشدد کا کیا جاتا ہے, اب آپ دیکھیں کس قسم کے ان کو میڈیسن دے دی جاتی ہے. آپ نے حال ہی میں دیکھا کہ کچھ لوگ جنہوں نے وعدہ معاف گواہ بنے اور بعد میں انہوں نے کہا کہ جناب ہمیں تو اندر وہ انہوں نے پولیس کا قسم کے انجیکشن لگائے اور میڈیسن دی. تو یہ اس قسم کے جہاں پہ معاملات ہوں گے وہاں اللہ تعالیٰ کی بھی ذاتی بے آواز ہے, وہ بھی بولتی ہے, اور پھر دنیا بھی جو ہے اس کو جو ہے برداشت نہیں کرتی. تو اگر اس قسم کا کوئی ادارہ آپ کو ملائن کرنے کے لیے بنایا گیا, آپ کو ختم کرنے کے لیے بنایا گیا, تو لعنت پہ ایسے ادارے جو ہے. لیکن اب سر یہ دیکھیں نا, ادارے کو بند کر دینا تو اس کا حل نہیں ہے نا, کہ وہاں کے بیٹھے لوگ جو ہیں ان کے اوپر ان کی جو ہے ان کا چیک اینڈ بیلنس ہونا چاہیے. اس طرح سے ہم مت دیکھ سکتے ہیں, اس کی درجہ بندی کر دینی چاہیے. لیکن ابھی جو آپ نے تجویز پیش کی ہے کہ 1 ارب سے جو کم کی کرپشن ہے اس کو احتساب میں نہ لایا جائے, تو یہ تو ویسے بھی لیگل پوائنٹ آف ویو سے بھی اس کے لیگل فریم سے باہر چلی جاتی ہے نا یہ چیز. نہیں میری بہن دیکھیے, آپ پہلی بات یہ ہے اگر آپ کی جوڈیشل اسٹرانگ ہے, آپ کی اسٹرانگ ہے اور کوئی انگلی نہیں اٹھانے والا, یہاں پر اس طرح جیسے انہوں نے میرا غلط کر دیا جوڈیشری کا. اس میں تو انٹلیکچوئل بیٹھے ہیں, پرائیویٹ لوگ بیٹھے ہیں, سال تو کا اعتماد اٹھ جاتا ہے. اگر قانون اور عدالت انصاف کرنے والی ہے, آپ دیکھیں جہاں پہ جسٹس ہے وہاں پر دنیا میں کوئی خطرہ نہیں ہے. کیا جسٹس ہے, جب آپ جسٹس کو ہٹا دیں گے اور اپنی مرضی کی چیزیں لے آئیں گے, اور پھر یا تو ہوتا نیب ایسا ادارہ ہوتا جس کے لیے ایک جیسا ہوتا. آپ نے اسے علیم خان کو پکڑ کے آپ نے جلدی اس کو گرین چیک دیا, کلیئر کیا, رجسٹر بنوا دیا. کیا علیم خان کو نیب کی سزا دی ہے؟ نیب نے ایسا کوئی کیا ڈالی کہ اس کے خلاف آپ نے کہا ہی نہیں. آپ تو نیب بنی ہے صرف شیخ افغان آفاقی کے لیے, نیب بنی ہے جناب آپ جہانگیر ترین کے لیے بالکل نہیں بنی. نیب بنی شہباز شریف کے لیے, نیب کو بنایا گیا. ٹھیک ہے زبیر صاحب, آپ کا موقف جو ہے آ گیا ہے. آپ کے موقف کے مطابق جو ہے پرائم منسٹر آف پاکستان صرف اپوزیشن کا احتساب کر رہے ہیں, اپنے لوگوں کا احتساب نہیں کر رہے ہیں. بہت بہت شکریہ جناب زبیر صاحب ہمارے ساتھ, زبیر احمد انصاری صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. اس کے ساتھ ہی ہم بریک پہ جائیں گے. جب بریک سے واپس آئیں گے تو نئے گیسٹ ہمیں جوائن کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. جی جناب, اس وقت اسٹوڈیو میں ہمیں جوائن کیا ہے دفاعی اینالسٹ ہیں کرنل جاوید شیر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, اور ان کے ساتھ تشریف فرما ہے میاں جاوید صاحب جن کا تعلق تحریک انصاف سے ہے. وارم ویلکم ٹو دس شو سر. سب سے پہلے کرنل صاحب آپ کی طرف آؤں گی. آپ کو پتہ ہے کہ معاون خصوصی پرائم منسٹر کے 2 معاون خصوصی جو ہیں وہ مستعفی ہو گئے ہیں. سب سے پہلے تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ استعفیٰ لیا گیا ہے یا استعفیٰ خود دیا گیا؟ السلام علیکم. پہلی بات ہے کہ یہ استعفیٰ دیا گیا, انہوں نے دیا نہیں. ٹھیک ہے. تو دیر آر 2 ایلیگیشن. ون اس کے جو ڈاکٹر ظفر تھے ان کے اوپر ایک بڑا سیریس ایلیگیشن تھا کہ ان کو انہوں نے انڈیا سے کوئی میڈیسن امپورٹ کی تھی جو کہ آلریڈی اویلیبل تھی پاکستان میں, اور یہ بڑے دنوں سے یہ کیس چل رہا تھا. تو یہ ابھی آ کے آئیڈینٹیفائی ہوا ہے کہ یہ واقعی ٹھیک ہوا ہے اور یہ میڈیسن انڈیا سے آئی تھی. تو دیر فور عمران خان کا ایک اپنا ویژن ہے کہ ہی ڈزنٹ ٹیک چانس ود اینی باڈی. اس نے کہا کہ جی میں نے کوئی لائبلٹی نہیں پالنی. تو انہوں نے بلا کے ان کو بڑے پیارے طریقے سے کہا کہ جی آپ تھینک یو ویری مچ اور آپ چھوڑ دیں. حالانکہ ڈاکٹر ظفر از اے ویری کیپبل مین, WHO سے آئے تھے اور بڑا کام بھی کیا انہوں نے. لیکن جب ایک ایلیگیشن آ جائے تو عمران خان جب لوگوں کو کہہ رہا ہے کہ یار میں تمہیں برداشت نہیں کروں گا, تو پھر وہ کیسے ایسے بندے کو رکھ سکتا ہے کہ جس نے ایک اتنا بڑا سیریس انسیڈنٹ ہوا اور سیریس لیپس ہے. تو اس لیے ہی ڈیڈ ڈائجسٹڈ. اور جہاں تک ڈاکٹر ثانیہ کا تعلق ہے, شی از اے ویری گڈ, آئی تھی ڈیجیٹل مارکیٹنگ کے لیے.
پہلے تو میں بتا دوں کہ ڈیجیٹل مارکیٹنگ ہے کیا جی پلیز، اینڈ فری لانسنگ کیا چیز ہے. دیکھیں ابھی یہ کرونا وائرس آیا تو اس میں سب سے زیادہ جو پرابلم ہوا ہے کہ اس کے لوگ دکانوں پہ جا کے نہیں سکتے ہیں. تو نیچرلی ناؤ پیپل ہیو گون آن ٹو دی ای مارکیٹنگ. اور اس میں سب سے جو پیسہ جو سب سے زیادہ اس میں دوران کمایا ہے تو وہ امیزون نے کمایا, ای بے نے کمایا. سو ایوری بڈی از گون آن لائن. تو ابھی فیوچر بھی میں یہی کہتا ہوں کہ واٹ آئی ایم پرسیونگ کہ یہ جو پینڈیمک ہے, جو کورونا وائرس, اٹ ول ایگزسٹ, اٹ ول ناٹ ایلیمنیٹ. سو پر فورس یو ہیو ٹو لیو ود دس, جو کہ ابھی ہے کنڈیشن, بٹ آف کورس تھوڑی ریڈیوس ہو رہی ہے. لیکن اس کے ساتھ یہ ہوگا کہ آپ کا زیادہ جو کام ہے وہ آن لائن ہو جائے گا. تو ڈیجیٹل مارکیٹنگ میں یہ ہے کہ آپ کو ان بچوں کو فری لانسنگ اور ڈیجیٹل مارکیٹنگ سکھانی تھی کہ یہ آن لائن بیٹھ کے پیسے کما سکیں, کیونکہ جابس آئی ڈونٹ تھنک سو از گوئنگ ٹو کم ایزیلی. ریزن بینگ کہ فیکٹریز آپ کی کلوز ہو گئی ہیں, آپ کے جیسے میں نے آپ کہا نا پروڈکٹ سارا اب آن لائن جا رہا ہے, تو آپ کی سیلس مین کی بھی ضرورت نہیں کم ہو گئی, اور جو انڈسٹری بھی آپ کی ریڈیوس ہو رہی ہے. تو اس لیے جو مارکیٹ میں جو جابس ہیں دیٹ از ناٹ گوئنگ ٹو کم ویری سون کے لیے آپ کہیں کہ جاب. سو ان امپلائمنٹ از گوئنگ ٹو انکریز فردر اینڈ دس از گوئنگ ٹو فریز. تو اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے واٹ ڈیجیٹل مارکیٹنگ, فری لانسنگ ہے, گرافک ڈیزائننگ ہے, SEO ہے, نو دیز تھنگز ہیو کم انٹو اٹ, کہ تاکہ ان کو بچوں کو یہ کام سکھایا جائے اور آن لائن یہ ارن کرنا شروع. شی براٹ اے ویری گڈ کانسیپٹ, اور یہ اچھا تھا کہ ہمارے لیے, ہمارے یوتھ کے لیے دس واز. عمران خان لائک دی آئیڈیا اینڈ ہی سیڈ کہ ٹھیک ہے, اور اس میں ہم کو بنا دیا ہیڈ آف دی ڈپارٹمنٹ کے لیے ڈیجیٹل. اور اس میں یہ بھی تھا کہ دس کورس واز ٹو بی ڈن آن لائن, جیسے ویبینار ہے, زوم ہے, اس کے اوپر انہوں نے اس کو کھڑا کیا کہ دس از گوئنگ ٹو بی فری آف کاسٹ. اور فری آف کاسٹ پہ جو انہوں نے ڈاکٹر تانیہ کو انہوں نے فری ہینڈ دے دیا. ڈاکٹر تانیہ نے یہ کیا کہ ایک سیپریٹ آرگنائزیشن اپنی بنا دی, اور یہ کیا, اور ساتھ انہوں نے کہا کہ جی میں آپ کو امریکہ سے فنڈنگ لاؤں گی, کیونکہ اس کو چلانے کے لیے تو اب آپ کو یہ فنڈ کی ضرورت ہے. اور میرے خیال یہ کمپنی جو ہے وہ 25,000 کی لاگت سے شروع کی گئی تھی. ٹھیک ہے, تو وہ ان کو فنڈنگ ابھی دیکھیں نا, یہ آپ کا اسٹوڈنٹ کاسٹ منی, بیکاز ایون اف یو ڈو فری بٹ یو نیڈ انکرنگ کاسٹ, جو اس کی ہے اپنا مینیج کے لیے آپ کو کاسٹ چاہیے اس کے لیے ورکنگ. تو وہ شی ناٹ بین ایبل ٹو ڈو. دین شی واز آسکڈ کپل آف کوسچن اینڈ شی سیڈ کہ جی میں یہ بتاؤ یہ بتاؤ, تو شی واز ناٹ ایبل ٹو آنسر اٹ. تو پھر عمران خان نے کہا کہ یار یہ تو ایک لائبلٹی ہے. دین the other issue which is going, which I don't think so it is a serious issue کہ یہ ڈیو نیشنلٹی کے اوپر بات چیت چل رہی ہے. I don't think so that should be a problem, because وہ کنڈیشن ہے لاگو فار لیجسلیٹو لائک MNA don't have to be a dual national. Like چودھری سرور جو آپ کے گورنر ہیں, he was a British national, resigned, he gave up his nationality and came back and he came into the government. اب یہ ایڈوائزرز ہیں, ایڈوائزرز پہ آئی ڈونٹ تھنک سو اٹس سچ اے سیریس کیس کہ جی جو نیشنلٹی اس کے اوپر آپ نے ان کو, تو بٹ آئی ڈونٹ تھنک سو دیٹ از سیریس. بٹ ان سائڈ اسٹوری جو ہے کہ دے ڈو بوتھ آف دیم ہیڈ اے لٹل سیریس پرابلم. تو عمران خان نے کہا جی مجھے تو پرفارمنس چاہیے. ٹھیک ہے, پرفارمنس بیسڈ تھا ہی نہیں کوئی ابھی تک. تو ڈیجیٹل مارکیٹنگ کے لانچ ہوئے ہوئے ابھی تک کوئی آئی تھنک کوئی ویب سائٹ یا کوئی ویبینار یا کوئی اس قسم کا پروگرام ابھی تک شروع نہیں ہوا. تو وہ پھر آئی تھنک ہی ہیز ٹو سے گڈ بائی ٹو دیم. استعفے کا مطالبہ کیا گیا اور وہ مستعفی ہو بھی گئے. ہو بھی گئے. خان جو سیکرٹری انہوں نے بلایا کہ جی آپ کا ریزگنیشن ہے, پلیز سائن اٹ. سر نان الیکٹڈ لوگوں میں تھوڑی سی برداشت کی کمی نہیں نظر آتی؟ مطلب جواب نہیں دیتے. جو الیکٹڈ لوگ ہیں وہ آنسریبل ہیں, ان کو جواب دینے ہوتے ہیں ہر چیز کے, اور یہ لوگ آتے ہیں یہاں پر تجربہ کرتے ہیں, فیل ہوتے ہیں تو کہتے ہیں استعفیٰ دے دیتے ہیں.
مطلب یہ چل کیا رہا ہے پاکستان کے اندر؟ یہ اس کو تجربہ گاہ بنا دیا گیا ہے کہ ایسے لوگ آتے ہیں جن کو کوئی تجربہ نہیں ہے، وہ باہر سے آتے ہیں، ان کو پاکستان اور پاکستان کے جھنڈے کے ساتھ کوئی انٹرسٹ نہیں ہے، آتے ہیں جب ان کو وزارت مل جاتی ہے تھوڑا سا کام کرتے ہیں اور پھر جب ان پر کوئی ایلیگیشن آتا ہے اپنا جھولا اٹھاتے ہیں اور یہاں سے چلے جاتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں جی، بات یہ ہے، عمران خان صاحب نے ایک عزم لے کر وہ چلے کہ اس پاکستان کو ترقی کی راہ پر گامزن کرنا ہے اور یہاں پر جو کرپٹ ٹولہ ہے اس کو ختم کرنا ہے، کرپشن فری پاکستان بنانا ہے، اور اس کے لیے انہوں نے 22 سال جدوجہد کی ہے۔ اس کے بعد گورنمنٹ میں آئے ہیں اور ان کا جو پہلے دن کا مشن ہے وہ آج بھی ہے، اب تک بھی ہے، اور وہ اس میں کافی دفعہ ریپیٹ کر چکے ہیں کہ مجھے اس سیٹ کی کوئی ضرورت نہیں ہے، میں رہوں یا نہ رہوں، لیکن احتساب ہوگا اکراس دا بورڈ، اور یہ زندہ مثال یہ ہے۔ اور اس سے پہلے جیسا کہ شوگر سکینڈل آیا اور اس میں کہ ان کے کلوزسٹ فرینڈ بھی کہہ سکتے ہیں، ان کے کلوزسٹ سپورٹرز بھی کہہ سکتے ہیں، فرین صاحب ان کا نام آیا۔ سر پیش رفت تو کوئی نہیں ہوئی نا، کوئی فیصلہ تو نہیں لیا گیا، ان کو وہ باہر چلے جاتے ہیں، حکومت کی مرضی کے بغیر جہانگیر ترین صاحب باہر تو نہیں جا سکتے تھے نا۔ دیکھیں ابھی تو پہلے تو جو انکوائری کی رپورٹ تھی وہ آئی، اس کے بعد فورینسک ہوا، اب 5 ادارے جو ہیں وہ انکوائریز کر رہے ہیں، اسٹل دے آر ناٹ فائنلائزڈ کہ کون ہو از کلپرٹس، فائنلی جو ہوگا وہ اس کو اپنا قرارداد باقی سزا دی جائے گی، اس میں کوئی بھی رعایت نہیں ہے کسی کے لیے۔ اسی چیز کو لے کر آگے چلتے ہوئے انہوں نے، جیسا کہ ڈاکٹر ظفر مرزا صاحب ہیں، ان کی کیبنٹ کی میٹنگ چل رہی تھی، اس میں انہوں نے عمران خان صاحب نے ان سے پوچھا کہ بھئی یہ میڈیسن کیسے انڈیا سے آ گئی، انہوں نے کہا مجھے نہیں پتا، جبکہ یہ سارا ہوا تھا۔ تو اس کے بعد پھر اس کی انکوائری کی انہوں نے، انکوائری کر کے جو فائنل کیا تو انہوں نے کہا کہ آپ ریزائن کر کے کریں۔ سیکنڈلی جو تانیہ اندروس ہیں ان کے حوالے سے تو ماشاءاللہ بہت اچھا تفصیل میں انہوں نے بتا دیا ہے۔ تو بات یہ ہے کہ جو بندہ یہاں کام کرے گا آنیسٹلی، سب سے پہلی شرط ہے آنیسٹی، اس پہ کوئی کمپرومائز نہیں ہے خان صاحب کا، انہوں نے کسی کو بھی نہیں اس میں چھوڑنا، جو بھی کرپشن کرے گا وہ اس کو سزا ملے گی، اس کو جانا ہوگا۔ اب اگلا جو بڑا اچھا جو آپ نے پوچھا ہے کہ یہ ہمارے بھائی جو بہنیں جو باہر سے آ جاتے ہیں اور یہاں آ کے پھر اعلیٰ عہدوں پر وہ فائز بھی ہو جاتے ہیں، فائز ہو جاتے ہیں، اب پھر وہ پوری جو ہے گورنمنٹ جو ہے وہ انجوائے کرتے ہیں، اور اس کے بعد جیسے ہی کوئی ایسا معاملہ سلسلہ ہوتا ہے وہ اپنا بریف کیس پکڑتے ہیں اور باہر چلے جاتے ہیں۔ تو بہرحال یہ اس میں یہ کوشچن مارک ہے، لیکن خان صاحب نے تو ٹو پروموٹ پاکستان اس حوالے سے ان لوگوں سے ان کی خدمات لی ہیں، لیکن اب یہ ان پر ہے کہ یار ہم لوگ 25 سال 30 سال سے باہر کام کر رہے ہیں، باہر رہ رہے ہیں، اس کے بعد ہم یہاں پر آئے تو اتنی بڑی عزت ملی ہے، دیکھو نا اب یہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے جو تو سر اس کا ذمہ دار کون ہے؟ آپ یہ دیکھیں نا، لوگ آتے ہیں، ان کے اوپر کتنا زیادہ انویسٹ ہوا ہے۔ بی بی جو ہیں تانیہ وہ 6 ماہ کی میرے خیال سے انہوں نے وزارت کی ہے، اور ڈاکٹر صاحب جو ہیں وہ 15 مہینے، 2 سال ٹوٹل ہو گئے حکومت کو آئے ہوئے، ابھی اندر کے لوگ جو ہیں وہی ایسے معاملات نکلتے جا رہے ہیں۔ تو پاکستان کے لیے کام کب کرنا ہے ہم نے؟ آپ مجھے یہ بتائیے۔ دیکھیں جی، 36 سال پچھلے جو گزرے ہیں اس میں مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی نے آپس میں باریاں بانٹی ہوئی تھیں، اور اس میں لٹو اور پھٹو کی سیاست یہاں پر چلی ہے۔ یہاں سے ایک کی باری آ گئی ہے، دوسرا انگلینڈ جا کے بیٹھ گیا ہے، پھر وہ واپس آ گیا ہے، تو جو اپنا ہار گیا، جو جس کے ساتھ طے تھا وہ چھوڑ کے چلا گیا ہے۔ اب ایک طرف 36 سال آپ دیکھ لیں اور ایک طرف یہ 2 سال دیکھیں، جیسے یہ گورنمنٹ ملی عمران خان کو فوری طور پہ $12 بلین پے کرنا تھا، جو کہ ہم نے نہیں لیا، یہ جنہوں نے لوٹا
जिन्होंने फलूदे वाले का अकाउंट निकले, पापड़ वाले के अकाउंट निकले, तो अब उसके साथ साथ रक्षे वाले के इल्जामात की बारिश तो हमेशा होती है ना, अब इन बातों से ठीक है वो चीजें निकल रही है तो वो नैब पे तो भुगत रहे हैं ना, फिर चीजें हो रही है, नैब भुगत रहे हैं। अब पाकिस्तान में काम करने का वक्त आ गया, क्योंकि जब इमरान खान साहब आते हैं तो पाकिस्तान की बात होती है, नए पाकिस्तान की बात होती है। अच्छा सर, कर्नल साहब आपकी तरफ आऊंगी, इस वक्त आप किसको जिम्मेदार ठहरा रहे हैं? क्योंकि लोग जब आते हैं, वजारत उनको मिलती है तो कितना पैसा इन्वेस्ट होता है, पाकिस्तान का पैसा इन्वेस्ट होता है, बाद में पता चलता है वो टास्क पूरा नहीं कर सके। तो ये टीम जो है वो सिंसियर नहीं है इमरान खान साहब के साथ। देखिए, इसमें दो पहलू हैं। पहली बात यह कि इमरान खान परसीव ही नहीं कर सका कि हुकूमत क्या होगी। वो बाहर से बैठा रहा, जब अंदर आया तो उसको पता चला कि चीजें डिफरेंट है। जो बाहर बात कर रहा था अंदर कुछ और था, और अंदर आके उसको जब पता चला, सबसे पहली बड़ी जो गलती की इन्होंने, और मेरे ख्याल से दिस वाज अ सीरियस मिस्टेक, रीजन बीइंग कि गवर्नमेंट को चलाने के लिए, कंट्री को चलाने के लिए यू नीड $16 बिलियन कैश एट ऑल द टाइम इन स्टेट बैंक। जब 60 बिलियन इनके पास, जब इन्होंने देखा तो when they came and took over the government, it was 4 बिलियन। अब इन्होंने नारा लगाया हुआ था कि हमने IMF से पैसे नहीं देने, ये नहीं करना, वो नहीं करना, और उसके ऊपर ये कह रहे कि लेकिन स्ट्रेटेजिकली दे वर रॉन्ग इन दिस कि इनको उस वक्त IMF बड़े आसानी किश्तों पे लोन दे रहा था। इन्होंने कहा कि जी हमने वो लोन नहीं देना, हमने ये नहीं करना, हमने वो नहीं करना, क्योंकि हमारा मैनिफेस्टो है। लेकिन चूंकि जो फाइनेंस मिनिस्टर असद उमर साहब आए, दे वर नॉट ग्रूम्ड टू बी मिनिस्टर्स, रिमेंबर दिस। परसेप्शन नहीं थी, डेप्थ परसेप्शन नहीं थी उनके अंदर, वो उसी पे लड़े रहे कि जी हमने नहीं देना। उससे नुकसान क्या हुआ? अगर वो IMF का लोन दे देते तो इनको उसको शॉर्ट टाइम रिलीफ मिल जाता, रिलीफ मिल जाता, फिर इमरान खान को सऊदी अरेबिया ना जाना पड़ता, अबू धाबी ना जाना पड़ता, न चाइना जाना पड़ता, न उन लोगों से पैसे लेने पड़ते। अब इस शॉर्टफॉल को उसने कवर करने के लिए 6 बिलियन का उसने डेफर पेमेंट पे सऊदी अरेबिया से लोन दिया। हमारा जो ऑयल की जो इम्पोर्ट है वो $7 बिलियन एवरी मंथ है। वो उन्होंने उसको परसीव करने के लिए फिर वो अबू धाबी गए, फिर अबू धाबी चाइना गए, चाइना से जब वापस आए तो देन ही वाज एबल टू मास्टर दिस मनी, और उसके बाद मजबूरन फिर इन्होंने IMF का लोन देना पड़ा। लेकिन उन्होंने उस वक्त कंडीशंस इतनी सख्त रख दी आपके लिए कि आपको समझ नहीं आ रही कि हम उसको कैसे बेल आउट करें। अभी आज भी जो सेशन चल रहा था नेशनल असेंबली में वापस, दिस इज अकॉर्डिंग टू द IMF कंडीशंस। ऑफ कोर्स IMF जो आपको बता रहा है वो कंडीशन ठीक है, लेकिन IMF तो कौन चूसता है? रीजन भी इस वक्त अगर IMF को सॉफ्ट लोन ले लिया होता तो अभी हमारे जो फाइनेंशियल कंडीशन होती है इमरान खान की, ये थोड़ा दूसरी तरफ काम कर रहा था। लेकिन ये जो साल पूरा उसको लगा, उसको सिर्फ पैसा इकट्ठा करने में लगा, एंड दैट इज वेयर ही इज बीन वेस्टिंग हिज मोस्ट ऑफ द टाइम, क्योंकि उसको नहीं किया। फिर जब उसको समझ आई कि यार ये मैंने IMF का लोन जो है रद्द किया है, तो उसने असद उमर को उठा के बाहर निकाला। ठीक है। अब उसके बाद दूसरा उसने जो काम किया था, ही डिडंट नो इट। FBI का चेयरमैन लगा दिया वो सेक्रेटरी को, मुझे नाम उसका भूल रहा है, द मोस्ट निम्नकम्पू इनकॉम्पिटेंट पर्सन, और उसको आपने चेयरमैन FBI लगा दिया। तो मुझे जब पता चला, मैं वाज इन इंग्लैंड, तो मुझे शफकत महबूब साहब से मुलाकात हुई, और ये लड़की जो सरताज गुल, मैंने कहा मैं आई एम PTA स्पोर्ट, बड़ा मुझे है, पर मुझे बड़ा दुख हुआ है कि आपने एक करप्ट आदमी को चेयरमैन FBI लगा दिया, और ड्रैग का चेयरमैन चीफ एग्जीक्यूटिव लगा दिया, जिसके ऊपर नैब के केस चल रहा, और वो बंदा जिसने अपने आप को मार दिया। तो नैब ने कहा यार से केस, मैंने कहा यार दो बंदे तुम लोगों ने लगाए, इसका मुझे जवाब दें आप। तो मुझे शफकत कहने लगा यार हम देखेंगे, हमें बस अभी आप जल्द न्यूज़ आ जाएगी, ये आ जाएगा। अब वो जो इनिशियल इम्पैक्ट था ना, जो FBI था, वो उस बंदे ने आपका यूज कर दिया।
ہوتا نہیں انیشیل امپیکٹ, جیسے کرکٹ میں کہتے ہیں جب پہلا بالر ہوتا ہے پہلی بال مارتا ہے, دیٹس این امپیکٹ, سو دیٹ از دا سیکنڈ. پھر اس کے بعد شبر زیدی لے کے آگے, ناٹ ریلائزنگ کہ شبر زیدی تو ایک مینیفیسٹو کے ساتھ آیا تھا, اس نے پہلے اپنے دوستوں یاروں کو اس کو دے دیا, ریبیٹ دے دیا 6 ملین 4 بینکوں کو تھا 600 کو دیا. جب عمران خان کو سمجھ آئی کہ یار یہ تو کچھ اور کام کرو اسے نکال دیا. پھر ابھی بندہ جو لے کے آئے ہی از اے گڈ پرسن. اسی طرح یہ جو شیخ صاحب ہیں, ڈاکٹر شیخ صاحب, آپ کا مطلب ہے کہ نان پروفیشنل لوگ جو ہیں وہ ٹیم کے اندر شامل ہیں اور سنسیئرٹی کی بھی کمی ہے, جس کی وجہ سے عمران خان صاحب تو اپنا ویژن بڑا اچھا لے کر آتے ہیں نا, تو یہاں پر جب آپ کی ٹیم ٹھیک نہیں ہوتی تو آپ پلے بھی اچھا نہیں کر پاتے. آپ کیا کہیں گے؟ ہمارے ساتھ میاں صاحب بھی موجود ہیں. سر دیکھیں, پرائم منسٹر آف پاکستان پہ تو رتی بھر بھی کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے, کوئی شک نہیں ہے, ہمیں ان کے ویژن کا پتہ ہے اور ہم لوگ بذات خود ہم لوگ ان کے حامی ہیں, لیکن ان کی ٹیم میں جو ایسے لوگ ہیں جو نا تجربہ کار ہیں, تو ہم تجربے کب تک کرواتے رہیں گے؟ پھر 2 سال کی حکومت پیچھے 3 سال رہ گئے ہیں اور اپوزیشن تو کہتی ہے کہ اپنا ٹائم پورا کر لے تاکہ بعد میں یہ نہ کہے کہ ہمیں ٹائم نہیں دیا گیا. دیکھیں جی, بات یہ ہے کہ ہمیں تو آئے ہوئے صرف 2 سال ابھی ہوئے ہیں, ٹھیک ہے, اور پچھلے دہائیوں سے جو یہاں پر اقتدار میں بیٹھے رہے, جنہوں نے ایک ASI کو بھرتی کیا, آج وہ SSB بنا ہوا ہے, آج وہ DIG بنا ہوا ہے, ایک انسپیکٹر کو بھرتی کیا, آج وہ وہاں پر DFC بنا ہوا ہے, تو ایسے نوازے ہوئے لوگ سابقہ گورنمنٹس کے وہ آج کی پوسٹ پر بیٹھے ہوئے ہیں, اور وہ جیسے ہی کوئی چانس ملتا ہے کہ اس گورنمنٹ کو لیٹ ڈاؤن کیا جائے, وہ اس میں پیچھے نہیں رہتے, اور پھر اسی وقت پھر ان کے خلاف ایکشن کیا جاتا ہے. کوئک جو ہے وہ چینجنگ یہ کہتے آ رہی ہے, یہ 5 IG بدل گئے ہیں, 5, پھر کیا کریں اور سٹف یہ کہاں سے لائیں؟ یہ پاکستان سے ہی جو ہے وہ کرنا ہے, اور جو پاکستان سے باہر سے آئے ہیں ان کے حوالے سے بھی شکوک و شبہات جو ہے وہ پائے جا رہے ہیں. اس حوالے سے انشاءاللہ تعالی میں سمجھتا ہوں کہ آنے والے مہینوں میں جو ایک کو چھاننا ہوتا ہے نا, چھاننا پڑتا ہے نا, اس میں سے جو صحیح ہے وہ رہ جائیں گے, دوسرے نکل جائیں گے, لیکن اٹس ریکوائرڈ اے ٹائم جو ہے وہ بڑا ضروری ہے. اس میں آ کر انشاءاللہ تعالی, کیونکہ سب سے مین آپ کا ہیڈ جو ہے اس پہ کوئی ایسا نہیں ہے کوئی انگلی بھی اٹھا سکے. ٹھیک ہے, میاں صاحب جن کے اوپر ایلیگیشن ہے ان کا نوٹس نہیں لیا جا رہا. عثمان بزدار صاحب کی اگر میں بات کروں تو ان کو کیوں نہیں, مطلب ان کے خلاف نوٹس کوئی نہیں لیا جا رہا؟ بہت سی چیزیں سامنے آ رہی ہیں. ابھی تک تو خیر انکوائری چل رہی ہیں, انکوائری جو بھی ہے جب وہ منظر آپ پر آئیں گی, جب وہ فائنلائز ہوں گی, تو میرا خیال ہے کہ اگر اس میں وہ ملزم سے مجرم پائے جاتے ہیں تو وہ بھی نہیں بچ سکیں گے, کیونکہ خاصا اس میں بہت کلیئر ہے کہ میں نے جو بھی کرپٹ ہے اس کو نہیں رہنے دینا. دیکھیں یہ پاکستان تحریک انصاف کا یہ نعرہ ہے کرپشن فری پاکستان, اور جو ہے احتساب کا نعرہ جو لگایا ہوا ہے, یہ نظریہ ہے پاکستان تحریک انصاف کا, اس سے کبھی بھی عمران خان صاحب پیچھے نہیں ہٹیں گے. اس کے لیے اگر گورنمنٹ بھی چھوڑنی پڑے وہ چھوڑ دیں گے, لیکن اپنے جو ان کا نظریہ ہے جو مینیفیسٹو اس سے وہ پیچھے نہیں ہٹیں گے. کرنل صاحب آپ کی طرف بھی یہی کوشچن ہے کہ عثمان بزدار صاحب جو ہیں ایلیگیشن تو ان پہ بہت سی آ رہی ہیں, لیکن ان پر کوئی نوٹس نہیں لیا جا رہا. کیا وہ جائیں گے یا ٹائم پورا کریں گے؟ دیکھیں وہ لیٹ می ٹیل یو ویری فرینکلی کہ ٹائم تو پورا کریں گے, بٹ آئی کی ناٹ گیو یو دا ریزن وائی ہی کی ناٹ بی مووڈ. ایک بڑا سینسٹیو ایشو ہے, تو میں اس کو ہائی لائٹ نہیں کرنا چاہتا ہوں, جس کی وجہ سے عمران خان کو مجبوری ہے کہ اس کو بزدار کو رکھنا ہے. ایک ساؤتھ پنجاب ہے اور ایک اور ایشو ہے جس کو میں رکھنا چاہ رہا ہوں. ٹھیک ہے, تو اس کی وجہ سے دیکھیں بات یہ کہ جو انہوں نے بات کی, میں ایک 2 باتیں کروں. جی. پہلی بات ہے کہ عمران خان جب حکومت میں آیا, ہی ہیز ناٹ کمپلیٹڈ ہز ہوم ورک. انہوں نے پہلے بانٹ دیا کہ یہ کریں وہ کریں. میں پیچھے جب بات ہو رہی تھی, میں نے یہ محمود صاحب بھی تھے, میں نے کہا کہ عمران خان کو ابھی حکومت میں آنا ہے, یہ ابھی جو سال ہے نا, اس کو سال میں اپنے آپ کو یہ ہوم ورک کمپلیٹ کریں, اور یہ بندے چیک کریں کہ جی کدھر کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا. تو دے ڈیڈ ناٹ کمپلیٹ دا ہوم ورک. جب وہ آئے, ان کو پتا تھا نون والوں کہ ہم نے جانا ہے, انہوں نے ساری دلدل جو ہے نا وہ ان کے لیے چھوڑ دیا. جب یہ ہے تو یہ دلدل میں پھنستے ہیں.
and then they did not have competent people to handle this situation. وہ ابھی ہٹ ہے ہمارے فوج میں کہتے ہیں ہٹ اینڈ ٹرائل میتھڈ, وہ ہٹ اینڈ ٹرائل میتھڈ چل رہا ہے. اب میں ایک اور بات کرنا چاہ رہا ہوں کہ جو مجھے بڑا دکھ ہوا اس چیز کا کہ ایجوکیشن پہ انہوں نے بڑی بات کی. میں مراد روز کو بھی ملا, میں لوگوں کو ملا, میں نے مجھے کہا کہ جی ہمارا یہ کریکولم بن رہا ہے تو آپ جا کے دیکھیں. میں ان کے پاس بیٹھا, انہوں نے کہا جی ہم سلیبس بنا رہے ہیں, ہم یہ بنا رہے ہیں, وہ بنا رہے ہیں. آئی ایم این ایجوکیشنل پرسن. میں نے کہا یار تم کیا بنا رہے ہو؟ کہ سر ہم ایجوکیشن بنا رہے ہیں, سلیبس بنا رہے ہیں. تو میں نے ہنسنا لگ پڑا. میں تو کہتے سر آپ کیوں ہنس رہے ہیں؟ میں نے کہا جب آپ کے پاس ڈلیوری سسٹم ہی نہیں ہے تو آپ ڈلیور کیسے کریں؟ آپ کے ٹیچرز ٹرین نہیں ہیں. جب تک آپ ٹیچرز ٹرین نہیں کریں گے, ان کو ایک معیار پہ لائیں گے نہیں, تو پھر آپ ایجوکیشن کی بات کریں. انفارچونیٹلی آپ کا پنجاب گورنمنٹ کا جو پچھلا دور سے اس دفعہ جو ایجوکیشن سسٹم ہے اٹ از کلوز ڈاؤن. ریزن بینگ کہ پیپل آر ناٹ کمپیٹنٹ, اور نہ وہ ایک چیز کو سمجھتے ہیں, نہ ان کے اندر ڈپتھ ہے کہ یہ ہم نے کرنا کیا ہے. عمران خان تو اپنے لگا ہوا ہے, لیکن پرابلم یہ ہے کہ آپ اکیلا نہیں کر سکتے, یو ہیو اے ٹیم. سو دیر از اے ڈفرنس کہ یہ آپ بات کر رہے ہیں کہ جی آپ ہٹ اینڈ ٹرائل میتھڈ پہ جی فلاں بندے کو لے آؤ, فلاں بندے کو لے آؤ, فلاں بندے کو لے آؤ, اور آپ بندے لا رہے ہیں. جب آپ دیکھتے ہیں کہ یار یہ بندہ میرے کام ہی نہیں آ رہا تو اس کو اٹھا کے باہر پھینک دیتے ہیں. پھر اس کے اندر انٹرنل گروپس ہیں, انٹرنل پالیٹکس بھی ہیں. وہ تو ہے, ہمارے مسلمان اور پاکستان میں یہ نہ ہو تو پھر ہم کیسے کہہ سکتے ہیں کہ ہم گڈ, وی آر گڈ پاکستانی. سو دیر از اے پرابلم. میں لاسٹ میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ عمران خان از ڈوئنگ فائن, لیکن ایک اور میں نے بات کی جس کو میں تبدیل کرنا چاہ رہا ہوں. ویٹ فار 1 year. جب یہ آپ کے نون گروپ کے یہ جو بیوروکریٹس, ججز, پولیس والے, یہ جب یہاں سے نیب میں انکلوڈنگ نیب, یہ جو 4 ادارے ہیں, ان میں سے جب یہ لوگ پرانے نکلنے شروع ہو جائیں گے اور جب نئی پود آئے گی نیو سسٹم کے تحت, تو دین دیر ول بی ڈفرنس. ابھی اس کو ہر جگہ پہ آپسیکل ہے. ابھی دیکھیں نا شوگر کی بات کی, میں لاسٹ بات کر کے پھر میں بتاؤں. شوگر کا انہوں نے کیا تو سپریم کورٹ نے اسٹے آرڈر دے دیا کہ یہ 5 ادارے نہیں کام کر سکتے. ویٹ کی بات کی, نہیں کام کر سکتے. آئل کی بات کی, پیٹرول کی تو سپریم کورٹ نے آگے لگا دیا. سو ہی از فیسنگ آبسٹیکلس. اور دوسرا جو ہے کہ وہ لیگل ٹیم اتنی اسٹرانگ نہیں ہے. نیب کے اندر جتنے ادھر چیف جسٹس نے اتنی بےزتی کی ہے نیب کی کہ آپ کے پروسیکیوٹر کو پتہ ہی کچھ نہیں. اچھا سر, نیب کے حوالے سے اپوزیشن جو ہے وہ نیب کے ادارے کو بند کرنا چاہ رہی ہے, تو آپ کیا سوچتے ہیں کہ اس کو بند ہو جانا چاہیے تھا یا اس میں کچھ ریفارم ہونا چاہیے؟ نہیں, نیب از اے گڈ آرگنائزیشن. اوکے, اس کے اندر ابھی لاز جو چینج کرنے چاہیے وہ ریکوائرمنٹ ہے. ٹھیک ہے, پہلی بات اس کو سارے کو ری شفل کرنا پڑے گا. اس کو کرنے کے لیے کیونکہ یہ پرانا سسٹم چلا رہے ہیں, اور انفارچونیٹلی دیکھیں نا جتنے بھی انہوں نے کیسز کیے ہیں اور بند کیے ہیں اور ججز نے ان کو نکال دیا. ویک آپ کے وکیل رہے جو پروسیکیوٹر تھے, انہوں نے وکیل جو تھے پروسیکیوٹر, انہوں نے کیسز بڑے ویک پریزنٹ کیے. تو جج وانٹس دیٹ, اینڈ سیکنڈلی ججز آر آلسو آن دس. I don't want to take name because then it becomes a controversial issue. تو ججز جو تھے ان کے ساتھ, جو ان کا نون ان کے ساتھ تھے یا پیپل پارٹی, تو they have their own. لیکن جو نیب نے, what I am sorry to say, they have not been able to bring out the proper case, اور اس کیس کو proper present نہیں کیا. اگر وہ کیس proper present کیے جاتے, ایویڈنس کے ساتھ دیے جاتے, تو اس وقت ان کے پاس کوئی جواز نہیں تھا. جیسے دیکھیں جی آئی ٹی بنی پاناما کیس پہ, اب جی آئی ٹی میں انہوں نے, واجد زیاد نے وہ پروف نکال کے دیے جو پریزنٹ کیے گئے, لیکن انفارچونیٹلی تو آج بھی میرا ایک بگ کوسچن مارک ہے کہ والیوم 10 کو کیوں نہیں کھولا گیا. اٹ واز ڈن پرپسلی, اینڈ ججز ریکویسٹڈ دیم کہ یار اس کو چھاڑ دو, اور ایک فلمسی کیس کے اوپر اس کو فارغ کر دیا. اگر وہ ججمنٹ والیوم 10 نکل جاتی تو اٹ واز اے بوم شیل. اس کو روکنے کے لیے ساروں نے کہا کہ یار تسی نہ کرو,
ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ we will just throw you out on one thing, ठीक है. The other thing is कि नैब के अंदर जब ये टेक ओवर किया इमरान खान ने कि 20-30 डायरेक्टर्स इन्होंने फायर किए बिकॉज दे वर करप्ट, उसके साथ सिस्टम को ला रहे हैं. बट आई इन द एंड वुड से वीक प्रोसिक्यूशन इज गिविंग अ रिलीफ टू ऑल द पीपल. और ये इमरान खान के जो लॉ टीम है, दिस इज वीक. दिस इज वेयर ही शुड बी टेकिंग मोर टाइम, इसमें इंटरेस्ट लें और इस टीम को बिल्डअप करें. ठीक है, ठीक है. अच्छा, अपोजिशन की तरफ नैब के मामले में जो तजवीज़ पेश की गई हैं उसमें हुकूमत इसको एनआरओ के साथ जोड़ती है, तो इस पर आप क्या कहेंगे? देखिए जी, क्या अपोजिशन चाहती है कि एनआरओ जो है वो दिया जाए? देखें ना, अपोजिशन तो देखें ना, अभी आप देखें एक बंदा जो है ना वो उसके सारे वो पंजाबी के चट्टे वट्टे सारे खोल के रख दिए. ठीक. एनआरओ के साथ तो ताल्लुक ही नहीं है. एनआरओ, इमरान खान ने कहा मैंने एनआरओ नहीं देना, प्रोसिक्यूशन करनी है. अब आप देखें 2 साल में मुझे बताएं एक भी केस अभी तक फाइनलाइज हुआ है? वन केस. ठीक. नॉट वन सिंगल केस. आपने बोला बहुत है कि जी ये अकाउंट निकले, आपने ये जाली अकाउंट निकले कि जी वो थैली वाले का, लेकिन वो एक्शन नहीं हुआ कोई. नथिंग हैज हैपेंड. जो सारी बातचीत हवा में बातचीत चल रही है. व्हाट हैज हैपेंड सो फार? अभी तक एक बता दें कि जो रेफरेंस फाइल हुआ और कोर्ट में केस चल रहा ना. तो वो बात ये है कि आपकी प्रोसिक्यूशन टीम ही बहुत वीक है. जो केस जब प्रेजेंट करते हैं, देखें ना, आप ये बैठे हैं, जब एक प्रेजेंट करते हैं तो देन यू हैव अ सॉलिड ग्राउंड टू प्रेजेंट द केस. आपने कहा जी उसको बंद कर दिया दूसरे को, और फिर फिल्टी ग्राउंड के ऊपर आपने उनको वो बेल मिल जाती है. साद रफी का केस इतना टाइट बड़ा केस है, ये पैरागॉन का और फारूक. ठीक. और उसने सुप्रीम कोर्ट ने कहा है ना आपको कि यार तुम्हारी क्या प्रोसिक्यूशन है. सो दे शुड नाउ गिव अटेंशन टू प्रोसिक्यूशन और कहें कि भाई केसेस तुम्हारी किधर चलेंगे. व्हाई डू नॉट आस्क द क्वेश्चन टू दी पीपल. उनको नैब में छोड़ दिया, वो कहते हैं जी नैब इंडिपेंडेंट है. ठीक है, नैब इंडिपेंडेंट है, बट यू हैव द राइट टू आस्क देम अ क्वेश्चन कि व्हाट इज दिस. क्या नैब के ऑफिसर जो हैं उनमें इतनी एबिलिटी नहीं है कि वो केस पकड़ तो लेते हैं लेकिन उसके ऊपर कोई वर्क नहीं कर पाते हैं? देखिए, प्रोसिक्यूशन जो प्रोसिक्यूटर्स लगाए जाते हैं वो गवर्नमेंट लगाती है, नैब नहीं लगाती. व्हाट इज हैपनिंग? ठीक है. तो नैब फारिग है, वो खुश हैं, वो धंधाते थे. उन्होंने कहा हमें क्या, वो बात कहते हैं एनआरओ ना, व्हाट एनआरओ तो आपने ऑलरेडी दे दिया उनको, आपने प्रोसिक्यूटर भी आपने भी रखे हैं. दैट इज एनआरओ. एंड ऑफ द स्टोरी. कोई केस बता दे 2 साल में एक केस भी अभी तक फाइल हुआ, एक केस नन. ठीक है. द फ्लॉ लॉज इन प्रोसिक्यूशन. नैब का इदारा जो है वो हुकूमत बंद नहीं करेगी, इसमें कुछ मेरा ख्याल है चेंजिंग्स की तरफ जो आएगी. अच्छा, इस वक्त बड़ा सुनहरी मौका था क्योंकि जब कौमी असम्बली में इजलास बुलाया जाता है तो मुश्तरका इजलास होता है, तो इस वक्त जो है वो चीज़ें मिलजुल कर आगे चलाई जा सकती थी, लेकिन वहाँ पर कोई किसी की बात सुनने के लिए तैयार ही नहीं है और कौमी मुफाद जो है उसको बिल्कुल एक तरफ रख दिया जाता है. हमारे मुल्क में पहली जो चीज है, वी हैव नो नेशनल इंटीग्रेशन, वी हैव नो ओनरशिप एंड वी हैव नो कैरेक्टर. ठीक है. ये 3 चीजें. तो ये जो लोग बैठे हैं इनको अपने पैसों की नाले बढ़ने में जो विश्व ने खाई है, तो दे आर नॉट इंटरेस्टेड इन इमरान खान. व्हाई दे आर इंटरेस्टेड इन इमरान खान? कहता है चोरी शिफ्ट कर दी एंड दे एवरीबॉडी नोस टू मूव. बट प्रोसिक्यूशन शुड बी स्ट्रांग. या तो मैं कहता हूँ कि इन सबको पकड़ो, जाल में डालो और उनको अल्लाह हाफिज़. चलें कर्नल साहब, बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम का हिस्सा बनने के लिए. जनाब कर्नल जावेद शेर साहब हमारे साथ मौजूद थे, इनके साथ गुफ्तगू का सिलसिला जो है वो काफ़ी फ्रूटफुल रहा है. अब मियाँ जावेद साहब जिनका ताल्लुक तहरीक इंसाफ से हमारे साथ मौजूद है और हम बात करेंगे कि कौमी असम्बली के इजलास में हर बार जो है कौमी मुफाद को क्यों एक साइड पर छोड़ दिया जाता है, इस पर बात करेंगे, लेकिन एक मुख्तसर से.
वंस अगेन, एक बार फिर से खुश आमदीद। मियाँ जावेद साहब हमारे साथ मौजूद हैं। मियाँ साहब, कल कौमी असम्बली में एक इजलास होता है और कौमी मफाद को क्यों नज़रअंदाज कर दिया जाता है? ये एक तरफ से नहीं हुआ, ये दोनों तरफ से होता है और ये रवायती तौर पे होता चला जा रहा है। ये क्या हो रहा है? ये हमारी असम्बली है, इसमें क्या हो रहा है? मैं बहरहाल समझता हूँ ये बहुत बड़ा अलमिया है। कौम जो है उनके इस वक्त इतने मसाइल हैं, इतने गंभीर मसाइल हैं जिन पर कानून साजी होना बहुत ज़रूरी है, जिससे कि आम आदमी को रिलीफ मिले। जबकि यहाँ पर देखें, मैं इसमें बड़ा क्लियरली जो न्यूट्रल होकर मैं बात कर रहा हूँ, और वहाँ पर इतनी ज़ातियात पर इतना कर रहे हैं प्रोपेगेंडा और बोले जा रहे हैं। कोई नहीं ये कह रहा कि जी ये क्योंकि पेट्रोल महंगा हुआ है इससे गरीब आदमी जो है वो पिस गया है, इस हवाले से कोई सोल्यूशन दे। अपोजिशन जो है वो इस हवाले से कोई एडवाइस दे। वो तो अवाम की आवाज होती है, अवाम की आवाज होती है। वो वहां पर अपनी सेफ्टी की आवाज बने हुए हैं, अपनी जो उन्हें काले करतूत किए हैं, जो करप्शन के रिकॉर्ड बनाए हैं। पिछले 10 साल में 90,000 अरब रुपया जो है वो सिंध में गया है, जिसमें 60,000 अरब रुपए की करप्शन हुई है, जो कि पिछले 32 साल की हिस्ट्री में नहीं मिलती। वो उसको सेव करने के लिए सिर्फ और सिर्फ मैं ना मानूं और वहां पर गवर्नमेंट पर तनकीद वो किए जा रहे हैं। और एक वक्त में जनाब शहबाज शरीफ साहब फरमाते थे कि मैं आसिफ जरदारी को सड़कों पे घसीटूंगा, एक एक पाई इसके पेट से वसूल करूंगा, मैं इसको छोड़ूंगा नहीं। उसके बाद आसिफ जरदारी साहब ने ये फरमाया कि जी नवाज शरीफ साहब हर जगह कह रहे हैं कि मुझे क्यों निकाला। तो मेरे भाई, आपको अल्लाह ने निकाला, आपको अल्लाह ताला आपके काम पसंद नहीं आए, आपने अल्लाह ताला आपकी अवाम को आपने सुकून नहीं दिया, उनके काम नहीं किए, तो अल्लाह ताला ने आपको निकाला। इस तरह एक दूसरे के दस्तों गिरेबा होने वाले ये दोनों आज सिर्फ अपने ज़ाती मफाद के लिए, अपनी सेफ्टी के लिए अपना वहाँ पर कौमी असम्बली को मछली मंडी बनाया हुआ है, जबकि हमने वोट दिए इनको अपने मसाइल के हल के लिए कि वो वहाँ जाके बात करें। उनको मौका ही नहीं दे रहे गवर्नमेंट को कि वो आगे अपना प्रपोजल रखे जिस पर ये बताएं जी इसको इस तरह लेकर इस तरह क्लैरिफाई कर लें, इस तरह ट्रांसपेरेंट कर लें, ताकि आम आदमी को कोई रिलीफ मिल सके। वैसे अपोजिशन ने कुछ तजवीज़ तो दी थी ना, लेकिन वहाँ पर सुनी नहीं गई, सुनाया नहीं, एक दूसरे से बात ही नहीं की इस तरह की, और अपने मफाद पे बात होती रही है। वहाँ तो बिलावल भुट्टो साहब अगर खड़े होते हैं तो वो स्टेट में इमरान खान के खिलाफ जितने भी अल्फाज बोल सकते हैं वो सख्त से सख्त अल्फाज वो बोलते हैं। वो तो इमरान खान एहसन इकबाल साहब खड़े होते हैं, हालांकि एहसन इकबाल साहब बड़े मंजे हुए सियासतदान हैं, लेकिन वो भी बड़ा ज़ातियात पर उतरते हैं। ख्वाजा आसफ साहब को ले ले, और वो भी उनकी पुरानी इतनी अपना सियासत है, और वो भी वहाँ पर वो उनके जो प्रोजेक्ट हैं उनको गिर रहे हैं कि ये मतलब जब ये BRTA भाई ये प्रोजेक्ट है, इनकी इंक्वायरी हो रही है, तो मंजर यहाँ पर जब आएगी जिसने करप्शन की है खान साहब उसको छोड़ने नहीं है। ये तो उन्होंने क्लियर कट कह दिया कि मैंने जो करप्ट होगा मैं अपनी गवर्नमेंट में उसको नहीं रहने दूंगा। तो सर जहांगीर तरीन साहब को बाहर वापस क्यों नहीं बुलाते? फिर देखिए उनका नाम आया तो वो बाहर चले जाते हैं, बाबर रवान है, उनको कोई पूछ नहीं रहा, तो मतलब नाम तो निकलते हैं लेकिन उनके ऊपर हाथ नहीं डाला जाता। अब देखें जी, नैब का जो इदारा है वहां पर इस वक्त 3,000 केसेस पड़े हुए हैं पेंडिंग। अब उनके पास जो इतना वो अमला है उस हिसाब से जैसे जैसे वो अपना जिसकी डेट आ जाती है उनको वो बकायदा बुला लेते हैं, उनको बकायदा वो सुनते हैं। उसमें वो बिल्कुल ये नहीं करते कि अभी देखे अब अलीम खान वो भुगत कर आए हैं, सत्यान खान वो भुगत कर आए हैं, परेज खटक वो भुगत कर आए हैं, महमूद खान वो भुगत कर आए हैं, इनके तमाम को। अपोजिशन का मुतालबा है कि नैब का ये जो इदारा है इसको बंद कर दिया जाए, तो किस तरह से देखते हैं आप इसको? देखिए जी,
نیب جو ہے اب اس نے پچھلے سالوں میں 70 بلین جو ہے روپیہ جو ہے ریکور کیا ہے، وہ سیاستدانوں سے بھی ریکور کیا ہے، اس کے بعد جو بیوروکریٹس ہیں ان سے بھی ریکور کیا ہے، اس کے بعد دوسرے جو انہوں نے اپنا کرپشن کیا ہے ان سے بھی جو اپنا ریکور کیا ہے، جنہوں نے اپنے اثاثہ جہاز جو تھے ان سے زائد بنائے ہوئے تھے ان سب سے ریکور کیا. کیوں اس کو بند کیا جائے؟ کس لیے بند کیا جائے؟ یہ تو چیک اینڈ بیلنس ہے. جب چیک اینڈ بیلنس ہی آپ پر ختم ہو گیا تو پہلے ہی آپ نے ریکارڈ کرپشن کے بنائے ہوئے ہیں. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ قانون جو ہے اس میں رہتے ہوئے نیب نے اپنا کام کرنا ہے. جو اس قانون ہے اس کے مطابق وہ اپنا کردار ادا کر رہے ہیں. جاوید اقبال صاحب بہت اچھا کردار ادا کر رہے ہیں، کسی کو بھی وہ نہیں چھوڑ رہے. نیب کے قانون میں کچھ درجہ بندی ہونی چاہیے. کچھ اس میں دیکھیں نا، سب سے پہلے تو یہ ہے کہ اتنے زیادہ کیسز ہیں اور ان کی ڈیمانڈ بھی ہے کہ صاحب کورٹس ہیں وہ زیادہ بنائی جائیں، تو آپ اس کے لیے جو ہے کچھ تو اپنا معاملہ چل رہے ہیں. اب اس وقت جو کہ قانون سازی ہونی ہے انتہائی ضروری ہے. پاکستان جو ہے وہ گرے لسٹ میں ہے، ایف اے کے بہت معاملہ جو غمگین ہیں اس میں اپنا اپوزیشن بالکل کوآپریٹ نہیں کر رہی. اس کو صرف یہ ہے کہ جی جو آج سے 5 سال 7 سال پہلے کے معاملات ہیں ان کو آپ فنش کر دیں، ان کو آپ مکمل طور پر سب اپنا فریز کر دیں یا ان کو ختم کر دیں. اس کے بعد جو فریش جو کیسز ہیں ان کو آپ لیں. تو یہ ایسے تو نہیں ہو سکتا. خان صاحب نے تو اس میں کلیئر کٹ کہہ دیا کہ جی میں جو ہے میری پارٹی کا میرا نظریہ کرپشن فری پاکستان، احتساب اکراس دا بورڈ، میں یہ نعرہ لے کر چلا ہوں. اور آج جو پاکستان پیپلز پارٹی جو کہ پورے پاکستان کی پارٹی تھی، جو کہ کراچی سے لے کر خیبر تک چاروں صوبوں میں اپنا پاکستان پیپلز پارٹی عوام میں مقبول تھی، آج وہ مقبولیت کھو بیٹھی کیونکہ اس نے نعرہ لگایا روٹی کپڑا اور مکان کا، تو دیا کسی کو بھی نہیں. وہ تو تحریک انصاف نے بھی نہیں دیا نا. 1 کروڑ نوکری کی بات ہوتی ہے، آٹے کی بات، آٹا دیکھیں اب 85 روپے کلو. آپ دیکھیں ایک غریب بندہ کھانا کہاں سے کھائے گا؟ نوکریاں نہیں ملتی ہیں لوگوں کو، فیسلٹیز جو ہے وہ تمام ختم ہو جاتی ہے. ادویات کے معاملے آ جائیں، لوگ بیمار ہیں، ان کے اپنے معاملے خصوصی فارغ ہوتے ہیں. تو یہ سب آپ کہاں سٹینڈ کر رہے ہیں؟ عوام کہاں سٹینڈ کر رہی ہے؟ دیکھیں جیسے عمران خان صاحب نے اقتدار سنبھالا تو 12 بلین ڈالر کی پیمنٹ جو ہے وہ فوری کرنی تھی، جس کے لیے انہوں نے دن رات ایک کیا اور اس پیمنٹ کا ارینج کیا. اس کے بعد پھر ملک کو چلایا. وہ بات آپ کی ٹھیک ہے، لیکن اپنے کھلاڑی تو ساتھ سمجھ سوچ کے لے کے چلے نا. اب آگے جا کے پتہ چلتا ہے یہ بھی ٹھیک نہیں تھا، یہ بھی ٹھیک نہیں تھا، یہ بھی ٹھیک نہیں تھا. 2 سال گزر گئے، 3 سال گزر جاتے ہیں، اس کے بعد پتہ چلتا ہے کہ یہ سب لوگ چلنے والے ساتھ ٹھیک نہیں تھے. اب دیکھیں آن ٹیبل جو ہے کسی کو کچھ سی وی کسی کا آتی ہے تو اس سے تو اندازہ پورا مکمل طور پر نہیں لگایا جا سکتا، جبکہ اس کا کام وہ کر کے دکھائے گا. اب جو فیلڈ میں آتا ہے کام کرنے آتا ہے، پھر اس کے جو پرونز اور کونز ہیں وہ پتہ چلتی ہیں، اس کی خامیاں پتہ چلتی ہیں. اور پلس مزید یہ ہے کہ کرپشن کے حوالے سے بھی معاملات جو ہے اس کے سامنے آتے ہیں، خاص طور اس کو فوری طور پہ نکال باہر کرتے ہیں. یہ کوئی چینجز جو ہے نا، یہ ہماری کرکٹ کی ایک روایت ہے، جب دیکھیں کہ تھوڑا سا اپنا بیٹسمین ہے تنگ کر رہا ہے تو کوئی چینجز جو ہے وہ کرنی پڑتی ہیں. اس کے لیے خان صاحب کوئی بالکل اکراس دا بورڈ چل رہے ہیں اور چلیں گے، اور اس کے لیے کسی قیمت پر بھی وہ اس سے نہیں ہٹیں گے. اقتدار کی ان کو کوئی اس میں بک نہیں ہے کہ وہ اقتدار کے لیے کوئی کمپرومائز کریں گے. ٹھیک ہے سر، اس وقت اپوزیشن جو ہے وہ ایک تحریک چلا رہی ہے اگینسٹ ٹو گورنمنٹس، تو گورنمنٹ کو کس طرح کی مشکلات کا سامنا ہو سکتا ہے؟ دیکھیں جی اللہ کے وجہ وہ اس سے پہلے بھی یہ کوششیں کر چکے ہیں اور ان کو اس سے پہلے بھی سینٹ میں بڑی منہ کی کھانی پڑی ہے، یہ آپ بخوبی آپ جانتے ہیں. اس کے بعد اب تک آج تک میرے مطابق میں سمجھتا ہوں کہ ان کو اس تحریک کے لیے اپنا لیڈر ہی نہیں ملا ہے. شہباز شریف صاحب اپنے گھر میں بڑے اپنا آرام سے بیٹھے ہوئے ہیں، کرنٹینہ کیا ہوا اب تک. وہ پھر وہ مولانا فضل الرحمان بلاول صاحب پہ ڈال رہے ہیں کہ ہم جو ینگ لوگ ہیں ان کے اوپر جو ہے یہ ذمہ داری رکھتے ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جی آپ ان کا اتنا تجربہ ہے تو آپ سامنے ہیں. ابھی تک تو ان کو لیڈر ہی نہیں ملا. اس کے بعد مزید یہ ہے کہ یہ سب اپنے جو ان کی کرتوتیں ہیں، جو ان کی کرپشن ہے،
उनको बचाने के लिए मसरूफ़ अमल हैं, उनसे निकलेंगे तो फिर हम एहतमाम की तरफ चूंकि बढ़ रहे हैं, वक्त थोड़ा सा कम मेरे पास रह गया है, लॉकडाउन के हवाले से बात करेंगे कि देखिए लॉकडाउन की तरफ हम आ गए हैं और ऐसे लोग जो बिजनेसमैन लोग हैं वो कहाँ स्टैंड कर रहे हैं, लाखों करोड़ों रुपए उन्होंने लगाए हुए हैं और ईद के दिनों में उन्होंने कमाना होता है, लॉकडाउन लग गया, दुकानें बंद हो गई हैं, तो क्या करेंगे फिर ये लोग? बहरहाल ये काफ़ी लंबी बात है, लेकिन मुख्तसर मैं सिर्फ इसमें ये कहूँगा कि जैसे यहाँ कोरोना वायरस कोविड-19 आया और जिस तरह ये फैला और अल्लाह के वजह जिस तरह खान साहब ने दिन रात मेहनत की और इसको कंट्रोल किया, बहुत हद तक कंट्रोल हो गया। उसके बाद जैसे ईद उल फितर आई तो उसमें फिर ये लॉकडाउन बहुत नरम किया गया और उसके जो इतने खतरनाक जो नताइज आपने देखे कि डेली की बुनियाद पर 6 से 7 हज़ार तक जो पेशेंट रोजाना हो रहे थे और अमवात जो है 400, 500, 600 हो रही थी, फिर दोबारा जो है इनको कंट्रोल किया है और अब जो है वहाँ डबल फिगर में आई है, जो कि 27 जो आज की डेट में आई है, 1150 जो है वो पेशेंट आए हैं। अब इस चीज़ों को देखते हुए उन्होंने सिर्फ और सिर्फ ये इनसे ईद उल जुहा कुर्बानी जो कर रहे हैं, ये भी एक कुर्बानी मांगी है कि आप एक चीज ये जो बिजनेसमैन है, जो ताजर हैं, बड़ी वजह और कता रखने वाले लोग हैं, बड़े रिस्पॉन्सिबल लोग हैं और इनकी शॉप्स जो है उनको मार धाड़ के थप्पड़ मार के बंद करवाई जा रही है, ये क्या तरीका है? ये देखे अब हमारे जो ताजर बरादरी है अपना, वो किसी भी मुल्क की मईशत में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखती है। बहरहाल ये मार धाड़ वाला काम लास्ट टाइम आपको अगर याद हो तो इस तरह का वाक़यात हुए तो इमरान खान साहब ने बहुत सख्ती से नोटिस लिया था और उन्होंने फौरी तौर पर सबसे कहा कि सबको रिहा करो और खबरदार किसी को आपने उंगली भी लगाई किसी को। दोबारा ऐसा हुआ तो इसका मतलब है कि इमरान खान साहब की कोई बात ही नहीं मानता? नहीं, बात नहीं, मैंने बताया ना इससे पहले कि यहाँ पर अभी तक जैसे कर्नल साहब भी माशाल्लाह मेरी बात की तस्दीक करके गए हैं, उन्होंने कहा मैं इनकी बात को मानता हूँ कि यहाँ पर ब्यूरोक्रेट्स भी अभी पुराने उनके नवाजे हुए बैठे हैं, पुलिस में भी जो है उनके नवाजे हुए बैठे हुए हैं, तो ये थोड़ा सा इसमें जैसे उनको थोड़ा सा मौका मिलता है वो इतना ज़्यादा करते हैं कि उधर अपने नंबर अपना टांगते हैं, लो जी हमने देखे ये इतनी बड़ी कार्रवाई कर दी है। हालांकि ऐसा इनको कुछ नहीं कहा गया जो हमारी डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन है उनकी तरफ से कि जी आप फौरी मारधाड़ किस बात की, मारधाड़ किस बात की? दुकानदार है हमारा, ताजर बरादरी हमारी, एक इज्जतदार तबका है हमारा, तो आप उसके साथ जो है इज्जत से पेश आए। अब सिर्फ ये था कि इसमें मतलब लोगों ने सोचा होता है कि ईद आएगी तो इसमें मेरी सेल वगैरह होगी तो इससे मैं कर्जे उतार लूंगा, बच्चे की शादी कर लूंगा, उससे मैं वो स्टॉक इकट्ठे किए हुए थे, ऑल ऑफ सडन ये हुआ मामला, उससे ये सारे मामला खराब हुए, उससे ये सारे मामला जो है वो ख़राब हो गए। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब प्रोग्राम का हिस्सा बनने के लिए। जनाब मियाँ जावेद साहब हमारे साथ मौजूद थे, उनका मौक़िफ़ आपने सुना, लेकिन इससे पहले हम ब्रेक लेंगे। जब ब्रेक से वापस आएंगे तो हमारे गेस्ट हमारे साथ मौजूद हैं, मज़ीद डिस्कशन करेंगे। टेक अ ब्रेक। स्टूडियो में मुझे ज्वाइन किया है सुमेरा साइद ने, जिनका ताल्लुक जो है कॉम्प्लेक्स से है। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सुमेरा, ईद पर जो है हम दोबारा लॉकडाउन की तरफ चले गए हैं, तो आप क्या समझती है कि इस वक्त लॉकडाउन लगाना जो है वो मुनासिब था? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं तो इसके मुखालफत करती हूँ कि इस टाइम लॉकडाउन नहीं लगाना चाहिए था। ये लोगों की कमाई का टाइम था। पहले ही कोरोना की वजह से लोग मईशत में इतने परेशान है, इतने मुश्किल हालात से गुजर रहे हैं। ऐसे ऐसे लोग खुदकुशी करने पे मजबूर है जो अच्छे खासे पढ़े लिखे और समझदार थे, उन्होंने खुदकुशियां की हैं, ये माली बहरान की वजह से, अपनी मुआशी तंगी की वजह से। तो इस टाइम लॉकडाउन मुनासिब नहीं था क्योंकि पाकिस्तान में कोरोना केसेस बहुत कम हो चुके हैं। अब पहले की तरह की रेटिंग नहीं आ रही, फिर भी लॉकडाउन लगा दिया है, तो ये लोगों के लिए अजीब परेशानी की सिचुएशन है। और मैं यहाँ ये भी कहूंगी कि जो मैरिज हॉल है उनको भी खोलना चाहिए, जो स्कूल्स वाले हैं उनके स्कूल्स भी खोलने चाहिए, क्योंकि लोग बहुत परेशान हैं। लोगों को अपने खाने पीने से मतलब है, लोगों को दूसरी चीजों से मतलब नहीं है। लेकिन अवाम को भी चाहिए कि SOPs पे अमल करें और जो हुकूमत कहती है मास्क यूज करें। जैसे यूरोप वगैरह में भी बहुत ज्यादा कोरोना है, लेकिन वो SOPs पे अमल करते
कहते हैं वहाँ मास्क लगाना बहुत जरूरी है, तो उसके बगैर लोग फिर नहीं सकते मास्क के बगैर, और 1-1.5 फुट का फासला रख के काम कर रहे हैं और सब चीजें खुली हैं, हर चीज ओपन है, बस SOPs पे अमल हो रहा है। अगर हमारे मुल्क में लॉकडाउन तो मसले का हल नहीं है, क्योंकि ये माशी तौर पे भी कमजोर मुल्क है, तो इस तरह ये लॉकडाउन मैं तो नहीं इसको सही समझती। लोग भी बहुत परेशान हुए इस वजह से, क्योंकि ईद के दिन ही होते हैं उनकी कमाई के, और वैसे भी लोगों की भी बहुत ज्यादा जरूरियात होती हैं जिसकी वजह से वो बाहर जाते हैं खरीदो फरोख्त के लिए। लेकिन सुमेरा, आपको पता है कि ईद उल फितर पर जो है वो लॉकडाउन जो है नहीं किया गया था, तो लोगों ने जो है वो ख्याल भी तो नहीं रखा ना, लोगों ने फिर उसकी इतना उसकी वो की, उसको तोड़ दिया लॉकडाउन को बिल्कुल, और बिल्कुल जो है सोशल डिस्टेंसिंग का ख्याल नहीं रखा गया, उसकी खिलाफ वर्जी की गई। तो इस पर आप देखें ना, तो फिर ये लॉकडाउन की तरफ तो आना ही था ना, ये डिपेंड भी तो करता ना हमारी आवाम पर। नहीं नहीं नहीं, आप देखिए तब 3 माह के बाद लॉकडाउन खुला था, 3 माह से लोग बंद थे, उनकी काफी जरूरियात जमा हुई थी, उन्होंने काफी चीजें खरीद रही थी, इस वजह से इतने लोग बाहर आए थे। ईद उल जुहा पे तो वैसे ही कम लोग शॉपिंग करते हैं, इतना ज्यादा रश नहीं होता जितना ईद उल फितर पे रश होता है। आप मार्केट्स में चले जाए तब बहुत रश होता है, ईद उल जुहा पे इतना रश नहीं होता। ये तो गैर मुनासिब सा फैसला है, पता नहीं हुकूमत को समझ नहीं आती या कैसे लोग उनको क्या मशवरा देते हैं, उनको पता नहीं चलता इस चीज के बारे में। तो क्या तो मैं SOPs तो डिजाइन करके दे देनी चाहिए थी, पहले भी लोग SOPs को भी तो फॉलो नहीं कर रहे हैं ना सुमेरा। SOP वही ना, एक तो हमारी आवाम भी ऐसी है कि वो कहती है हमें जबरदस्ती का हर चीज को मानते हैं, वैसे अपनी शऊर से नहीं मानते, ये भी गलत है। आवाम को खुद अपनी जान की हिफाजत करनी चाहिए। अब जैसे हेलमेट का आया था, लोग फिर भी हेलमेट नहीं पहन रहे थे, तो ये सब नहीं होना चाहिए। अवाम की जो चीज इस तरह के रूल्स आते हैं वो अवाम की हिफाजत के लिए आते हैं, उनकी जिंदगी की हिफाजत के लिए आते हैं, उनको फॉलो अप करना चाहिए। जो बाहर के मुल्क है वहां की वहां फॉलो अप करती है, वहां कानून ही बड़ा सख्त है, हमारे मुल्क में तो ला कानूनियत ही नहीं, बहुत ज्यादा लोग समझते ही नहीं है किसी बात को, ये चीज भी गलत है, ये नहीं होना चाहिए। गवर्नमेंट का साथ नहीं देती है ना सुमेरा, अवाम जो है वो गवर्नमेंट का साथ नहीं देती है। आप देखें थोड़े दिन पहले नोटिफिकेशन आया था कि हम लॉकडाउन की तरफ जाएंगे, तो अवाम इस तरह घर से बाहर निकलती है, और आज मैं देख रही थी कि काफी ज्यादा केसेस जो है वो सामने आ गए हैं कोरोना के हवाले से। हाँ जी, आप देख लेना, जब हुकूमत ने कहा हम लॉकडाउन करेंगे, उससे पहले ही मार्केट्स में इतना रश हो चुका है, सब शॉपिंग कर चुके हैं, इतनी ज्यादा, मैं भी गई थी मार्केट, इस तरह लोग फैले हुए थे, तो इसलिए अब लॉकडाउन का कोई फायदा ही नहीं है, क्योंकि लोग तो पहले ही इकट्ठे हो चुके हैं हर जगह पे, हर पब्लिक प्लेस पे, उन्होंने इतनी मार्केट्स फुल की है, वो सारा कुछ शॉपिंग उन्होंने कर लिया, अब तो फजूल में लॉकडाउन लगाया हुआ हुकूमत ने, इसका कोई मतलब ही नहीं बनता है। बाकी अवाम जो है वो इसको नहीं दिया जाता है, अगर लॉकडाउन खोल दिया जाता है, इसको ओपन कर दिया जाता है, तो फिर हम कोरोना की तरफ भी तो चले जाते हैं ना, बहुत ज्यादा जो है वो इससे नुकसान होने का अंदेशा भी तो है। तो ये नुकसान अगर अवाम उठाने को तैयार है तो हुकूमत को चाहिए वो उठाए, वो जब उनको कहते हैं SOPs के साथ सब कुछ करे, फिर अवाम को इस चीज में अवाम को हुकूमत का साथ देना चाहिए, तो अगर वो उस पर अमल करे तो हुकूमत। मार्केट्स में तो आप देखें कि SOPs की धज्जियां उड़ा दी गई है। कल मैं भी मार्केट में थी, लोगों ने ग्लव्स नहीं पहने हुए, लोगों ने मास्क नहीं पहना हुआ, तो वो SOPs को तो फॉलो नहीं कर रहे। इसमें फिर गवर्नमेंट जो है, गवर्नमेंट के ऊपर एक जो है वो प्रेशर आ जाता है, गवर्नमेंट फिर लॉकडाउन की तरफ जाती है, तो फिर बाकी लोग चीखते हैं कि जी आप लॉकडाउन क्यों लगा दिया। लॉकडाउन को ओपन करते हैं तो वायरस जो है वो बढ़ जाता है। तो फिर हुकूमत क्या करे, क्या तजवीज है, क्या सोचती है, क्या होना चाहिए? नहीं, हुकूमत को तो ठीक है, वो अपने तौर पे तो करती है, लोगों को रोकने की कोशिश करती है, मीडिया के जरिए बताती है कि अगर आप चाहते हैं कि हम लोग लॉकडाउन ना लगाएं तो आप SOPs पे अमल करें, लेकिन हमारी अवाम मानती नहीं है, वो समझते हैं कोरोना है ही नहीं। अभी भी इतने लोग कोरोना से शिकार हो के ठीक हुए, लेकिन फिर भी लोग नहीं मानते, और कोई मास्क नहीं यूज करता, कोई ग्लव्स का तो नामो निशान ही नहीं है, मास्क फिर भी कोई एक आध बंदा लगा ही लेता है, ग्लव्स तो सोचे भी ना, अब तो सैनिटाइजर भी कोई नहीं यूज करता। ये चीजें तो है, ये तो अवाम को खुद सोचना चाहिए, पढ़ी लिखी अवाम है, शऊर वाली अवाम है, सोशल मीडिया का दौर है, फिर भी अवाम को समझाने के लिए अगर डंडा ही चाहिए तो बस फिर वो हुकूमत इस्तेमाल कर लेती है। ठीक है, ठीक है। अच्छा सुमेरा, आज हम महंगाई पर भी बात करेंगे, क्योंकि पेट्रोल जो है वो भी 9 से 10 रुपए जो है मजीद बढ़ सकता है, और आटे का थैला आप देखें कि 85 पर केजी
जो है वो आटा हो गया, तो महंगाई तो जो है वो आसमानों को छूना शुरू हो गई है। दूसरे ममालिक में जाए, ऐसे जब इवेंट्स आते हैं, रोजे आते हैं या कोई ईद आती है, तो चीजों को सस्ता कर दिया जाता है। हमारा पाकिस्तान है कि इसमें चीजों को मजीद महंगा कर दिया जाता है। तो क्या कहेंगी आप? जी, महंगाई तो बहुत ज्यादा हो गई है, इस पे तो वाकई अवाम की शोर मचा रही है अवाम। बल्कि आपको पता है कोरोना की वजह से लोगों के वो हालात नहीं रहे जो पहले थे, और महंगाई उससे डबल हो गई। ऊपर से जो बिजली के बिल आ रहे हैं वो इस कदर ज्यादा आ रहे हैं, आम एक काम वाले के घर भी 5,000 का बिल आ रहा है, वो कहाँ से बिल दे, आप ये बताएं मुझे। तो ये क्या हुकूमत कर रही है, चीन नहीं मिल रही, वो इतने को तो लोगों को पहले ही बता रही हूँ, लोगों को अपने खाने पीने से, अपने चूल्हा जलाने से मतलब है। लोगों को अपने दूसरे मसाइल से कोई ताल्लुक नहीं है जो मुल्की मसाइल है। उनको ये है कि हमें 2 वक्त का खाना मिले, हम इज्जत से खाना खा सके। अगर वो भी नहीं मिले, हुकूमत की 2 साल की तो ऐसी कारकर्दगी से आप महंगाई कितना करे पर कभी satisfy हैं? सुमेरा, हुकूमत की 2 देखिए साल की कारकर्दगी से आप कितना सेटिस्फाई हैं? अगर अवाम की बात करें तो अवाम बिल्कुल लिटरली सेटिस्फाइड नहीं है, जरा सा भी सेटिस्फाइड नहीं है अवाम। मेरी बात छोड़े, अवाम की मैं राय दे रही हूँ आपको, अवाम तो जरा भी सेटिस्फाइड नहीं है। करप्शन आती है तो अपने दोस्तों को तो भगा देते हैं, पता नहीं क्या करप्शन का चक्कर चल रहा है वो भी नहीं समझ आता। और कहीं कोई भी मेरिट पे कोई सीट नहीं है, अभी भी सिफारिशें चल रही हैं, अभी भी उतनी करप्शन है, और उतना ही इनका अब इनके पास पूरी चीजें रिकॉर्ड है कि इनके साथी कितनी कितनी करप्शन कर रहे हैं, फिर भी ये कह रहे हैं हम करप्शन फ्री कर रहे हैं। क्या करप्शन फ्री कर रहे हैं? अवाम तो बिल्कुल मुतमिन नहीं है इस हुकूमत से, क्योंकि जो पिछली हुकूमत थी, अगर वो करप्शन कर भी रहे थे तो उनका कुछ चीज नजर भी आ रही थी कि वो ये काम उन्होंने किए हैं। इनके आप मुझे बताएं 2 साल में कौन से ऐसे काम है या ऐसे कोई इन्होंने चीजें सामने लेकर आए जिससे अवाम के वाकई भी इन्होंने कुछ किया है। मैं अवाम की राय पाकिस्तान जो अपनी है राय मेरी ऑलरेडी, जी जी बात करें आप, प्लीज कंप्लीट कर लें अपनी बात। जी, मैं कह रही थी मैं अपनी राय नहीं दे रही, क्योंकि हमारी पार्टी तो इनकी इत्तेहादी है, हम तो कहेंगे जी बहुत अच्छा काम करे, लेकिन अवाम की राय बता रही हूँ। अवाम सेटिस्फाइड नहीं है, अवाम तो रोने वाली हो गई, बल्कि रो रही है। मैं कल अगले दिन वो थिएटर के फनकारों का एहतजाज देख रही थी, यानी हर बंदा सड़क पे आया, हर बंदे को सड़क पे लाए हैं। ये इसलिए इनको वोट दिया था कि ये हर बंदे को सड़क पे ले आए, हर बंदे ने सड़क पे आके मुझे हुकूमत कहती है कि जब हमें पाकिस्तान मिलता है तो पाकिस्तान के तमाम इदारे जो है वो करप्शन में डूबे हुए होते हैं, हालात बहुत बुरे होते हैं। जब हमें हुकूमत मिलती है तो फिर उसको सुधारने में टाइम लगेगा। बड़े वो लोग एहतसाब कर रहे हैं, इसीलिए तो एहतसाब कर रहे हैं कि अगर करप्शन खत्म होगी तो बाकी मामला भी ठीक हो जाएंगे। नहीं, किसका एहतसाब कर रहे हैं? अपने लोगों को, अपने दोस्तों का एहतसाब नहीं कर रहे, सिर्फ वो जो इनकी मुखालिफ पार्टी है उनको जेर ताक़त किया, उनका एहतसाब कर रहे हैं। ये मुझे बताइए आप किसका एहतसाब कर रहे हैं? ये बात ठीक है, लेकिन इन्होंने उतना ही कर्जा भी ले लिया जितना कर्जा पिछली हुकूमतों से ज्यादा कर्जा ले लिया, लेकिन अभी तक कोई रिजल्ट नहीं है, कोई ऐसी सड़कें नहीं बन रही, कोई ऐसा नया प्रोजेक्ट नहीं सामने आ रहा कि भाई ये इस मुल्क के लिए हो रहा है। सिर्फ बातें ही हो रही हैं। ठीक है, बीच में कोरोना आ गया था, लेकिन अब कोरोना के अंदर लोगों के इतने बुरी महंगाई की वजह से हालात हो चुके हैं, उसका भी तो सोचे ना, उसका क्या हाल है। ऊपर से बिल डबल बिल आ रहे हैं, उसके लिए भी तो हुकूमत को सोचे। हुकूमत को चाहिए अवाम को रिलीफ दे, सिर्फ अवाम को जो ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल ऐसे ही अवाम को रिलीफ जो है वो जरूर मिलना चाहिए, क्योंकि जब कोई गवर्नमेंट आती है तो सबसे पहले अवाम के बारे में सोचती है कि अवाम को रिलीफ कैसे दिया जाएगा। और ये गवर्नमेंट ऐसी है कि जिसमें अवाम को रिलीफ जो है वो कम से कम बिल्कुल नहीं मिलता। आटा महंगा हो जाता है, पेट्रोल महंगा हो जाता है, हालांकि बाकी जितने भी ममालिक हैं वहां पेट्रोल जो है वो मुफ्त में लोग दे रहे हैं, और हमारे यहाँ जो है वो पेट्रोल महंगा हो जाता है। जब सस्ता होता है तो उसकी तकसीम बंद हो जाती है। तो जो इस तरह का माफिया है, आपको क्या लगता है कि इमरान खान साहब जो है वो माफिया को कंट्रोल करने में नाकाम रहे हैं? जी बिल्कुल, कोई माफिया नहीं है। माफिया तो ये माफिया इतना जोरावर है कि हुकूमत की उनके आगे चलती नहीं है, ऐसा कोई मसला है। लेकिन अवाम रिलीफ चाहती है, अवाम ने इसलिए वोट दिया था कि उनको रिलीफ मिलेगा, नया पाकिस्तान बनेगा, नई चीजें आएंगी, लेकिन वैसा कुछ होता नजर नहीं आ रहा। अगर ये हुकूमत चलना चाहती है तो इसको खुद, अगर नए पाकिस्तान का और पुराने पाकिस्तान का हम कंपैरिजन करें तो क्या कहेंगी आप? क्या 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 फर्क है इसमें?
देखिए, इसमें तो मैंने आपको पहले ही बताया, हर बंदा सड़क पे आ गया, हर बंदे को रुला दिया इन्होंने, हर बंदा रो रहा है, हर बंदा एहतजाज पे आ गया। अवाम रिलीफ चाहती है, अवाम को बाकी करप्शन के मसाइल किसी चीज से नहीं, अवाम को खाना चाहिए, अवाम को रोटी कपड़ा मकान चाहिए, अवाम को नहीं, ये करप्शन से कोई गरज नहीं है। अवाम ये चाहती है कि हम लोगों को खाना मिले, हमें रिलीफ मिले, आसानी मिले, हमारी लाइफस्टाइल आसान हो जाए, हमें सस्ता आटा मिले, सस्ता घी मिले। लेकिन ऐसा हर चीज डबल रेट पे चली गई है, उससे ज्यादा कर्जा इमरान खान की हुकूमत ने लिया, लेकिन फिर भी अभी तक कोई ऐसा प्रोजेक्ट अवाम के सामने तो नहीं आ रहा। फिर इन चीजों को तो देखना चाहिए। सुमेरा, आपके ख्याल से हुकूमत कौमी मफाद को नजरअंदाज कर रही है और सिर्फ ऑपोजिशन को टारगेट किए हुए? जी, मैं बिल्कुल यही कहूंगी कि कौमी मफाद नहीं देख रही, अवाम के हालात नहीं देख रही। कोरोना की वजह से क्या हालात अवाम पर आ चुके हैं, हर बंदा गरीब हो गया, गुर्बत की लकीर के पास चला गया। ऊपर से अवाम ये नहीं, बस ठीक है करप्शन उन्होंने की है, हम कहते हैं उनको सजा मिलनी चाहिए, जिसने मुल्क का पैसा खाया उसको कड़ी सख्त सजा मिले। फिर उनकी जायदादें जब्त क्यों नहीं करते? क्यों उनके इतना प्रेशर है, उनको छोड़ देते हैं, वो लंदन चले जाते हैं, उनको वापस तक नहीं बुलाते। सारा कुछ अवाम के ऊपर जोर है, अवाम पिस के रह गई है। अवाम को तो कुछ करे ना, अवाम को तो कोई रिलीफ दे ना। ठीक है, बहुत शुक्रिया सुमेरा। इसके साथ प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ जाता है। कल दोबारा आपसे मुलाकात होगी। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।